अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कम लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। उसे सख्त सर्दी लग रही थी। इतनी शिद्दत से महसूस हो रही थी कि उसके दांत बज रहे थे। हालांकि अक्टूबर का महीना था और मौसम बहुत ही खुशगवार था। फ़ज़ाएं हल्की हल्की सी खुनक थीं जो भली लगनी चाहिए थीं, लेकिन उसे लग रहा था जैसे कड़कती सर्दियों में खुले मैदान में बैठा हो। ट्रेन पूरी रफ्तार से दौड़ रही थी और हर गुजरता लम्हा उसे एहसास दिला रहा था कि सफ़र ख़त्म होने वाला है। ऐसा सफ़र जो तय करने की उसकी कतन ख्वाहिश ना थी। आने वाला वक्त एक खौफ बनकर उसके आसाब पर तारी था। ऐसा खौफ जो अक्टूबर की खुशगवार सी रात में भी कड़कती सर्दी बनकर उसकी हड्डियों में सुराख कर रहा था। उसकी उम्र 19 साल थी, लेकिन जहनी तौर पर वो 15-16 साल लड़का था। नर्वस सा, डरपोक सा, और उसे ऐसा बना देने में सबसे बड़ा हाथ उसके बाप का था। 19 बरस तक उसके बाप ने उससे बेपनाह मोहब्बत की थी और इस कदर हिफाजत की थी जैसे मुर्गी अपने अंडों से निकले हुए बेबालों पर के बच्चों की करती है। और इतनी मोहब्बत, इतनी हिफाजत ने उसे एक सहमा हुआ सा, नर्वस सा नौजवान बना दिया था। उसने जीन्स की जेब से एक बार फिर वो कागज़ निकाला जिस पर वो पता दर्ज था जो फिलवक्त उसकी मंजिल था। ये पता तुम्हारी माँ का है बेटे। ये जुमला उसके बाप ने उस वक्त कहा था जब उसे यकीन हो गया था कि मौत उसके सर पर खड़ी है। ऐसी मौत जो उसके बेटे के सर से साइबां खींचकर उसे यकायक कड़कती धूप, बरसती बारिशों के नीचे ला खड़ा करती। तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि तुम्हारी माँ जिंदा है, उसने किसी अनजाने गैर मरई नुक्ते को घूरते हुए अजीब से लहजे में कहा था। मैंने तुम्हें कभी बताया नहीं, शायद कभी बताता भी नहीं, लेकिन मुझे डर है उमर कि अगर आज भी मैंने तुमसे ये बात छुपाई तो तुम अचानक बेआसरा बेसाहिबा हो जाओ। कोई भी नहीं होगा ना मेरे बाद तुम्हारा। बाबा, वो उनसे लिपट गया। उसका दिल धाड़े मार मार कर रोने को चाह रहा था। ऐसा मत कहें प्लीज़, ऐसा मत कहें। मैं कब चाहता हूँ ये सब कुछ कहना। हाजिक ने हंसने की कोशिश की। मगर मेरे बच्चे, मैं मजबूर हूँ। मैंने ज़िंदगी को तेरे लिए फूलों से भरा बिस्तर बनाने की कोशिश की थी, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। तेरे दिल में दुखों के ये कांटे उतारने पर मजबूर हूँ मैं। कुदरत पर किसी का बस नहीं होता। कातिबे तकदीर का कलम उसी की मर्जी से चलता है। ज़िंदगी और मौत की हदें वही मुयन करता है। मुझे लगता है उमर, मेरी ज़िंदगी की हद हो गई है। दूसरी जानिब फैला मौत का समंदर मुझे नज़र आ रहा है, साफ नज़र आ रहा है। और मैं मजबूर हूँ मेरे बच्चे कि इस आखिरी हद पर तुझे अकेला छोड़कर हमेशा के लिए एक अनजान सफ़र पर रवाना हो रहा हूँ। बाबा, बाबा। उसकी आंखें अनजाने खौफ से फैल गईं और आंसू इन पर जैसे जम गए। बाबा, ऐसे मत कहो वरना मैं मर जाऊँगा। खुदा ना करे, खुदा ना करे। बुरे कलमात मुँह से मत निकालो और मेरी बात गौर से सुनो उमर। ये पता जो इस कागज़ पर तहरीर है, ये तुम्हारे नाना जान हमायत अली शाह का है। सैयदपुर में इनकी बहुत बड़ी हवेली है जिसके किसी कमरे में आज भी तुम्हारी माँ और तुम्हारे भाई रहते होंगे। वाकई बाबा, आप सच कह रही हैं। मेरी अम्मी जिंदा हैं और मेरा कोई भाई भी है। चंद लम्हों के लिए वो अपना गम भूलकर हैरत ज़दा हुआ था। हाँ, हाजिक अहमद ने स्पाट से लहजे में कहा। जब तुम 1 साल के थे, तुम्हारा भाई सलजोक अहमद 5 साल का था। तो तुम्हारी माँ मुझे हमेशा के लिए छोड़कर तुम्हारे नाना के पास चली गई थी। लेकिन क्यों बाबा? उसने एहतजाज किया। माँ के ना होने ने उसके अंदर जिस कमी को, जिस एहसास कमतरी को जन्म दिया था, उसने उमर फारूक अहमद को एहतजाज करने पर मजबूर कर दिया। बस बेटा, हाजिक अहमद ने मायूस से लहजे में कहा था, मेरी 6 साल रफाकत और तुम दोनों की मासूमियत भी उसके दिल से इन आसाइशों की याद को भुला ना पाई जो उसे अपने बाप के घर हासिल थीं। ये 3 कमरों का घर उसके बाप की 3 मंजिला हवेली के मुकाबले में बेहद हकीर था। मेरी तनख्वाह महदूद थी और उसके बाप की, मगर उन्होंने आपसे शादी ही क्यों की? उसने बेहद सोचकर सवाल किया था। हाजिक के सूखे लबों पर चंद लम्हों के लिए मुस्कुराहट से बिखर गई। पता नहीं बेटा, उन्होंने कहा, शायद मेरी मोहब्बतों का असर देर पा ना था। मेरी मोहब्बतों ने उसे इतना मुतासिर किया कि उसने अपने घर वालों की मर्जी के खिलाफ मुझसे शादी कर ली। लेकिन कुछ दिन के बाद ही वो बुझ सी गई थी। थोड़े ही अरसे में उसे अंदाज़ा हुआ था कि उसने वक्ती तासुर के नतीजे में इतना बड़ा कदम उठाकर गलती की है। मैंने तो अपनी कुल मोहब्बतें, अपना कुल वजूद उसे सौंप दिया था, लेकिन वो मुतकाजी थी दौलत की, आसाइशात की, जो मैं शायद खुद को बेचकर भी उसे न दे पाता। सो शादी के 6 सालों बाद उसने फैसला कर लिया कि वो वहीं पलट जाएगी जहाँ से आई थी। उस वक्त सलजोक 5 साल का था और तुम 1 साल के।
तुम्हारी माँ को सलजोग बहुत प्यारा था। मेरी वाहिद शय जिससे उसे मोहब्बत रह गई थी वो शायद सलजोग ही था। शायद इसलिए कि उसको पैदा करने में और पाल पोस कर 5 साल का करने में उसका भी उतना ही हिस्सा था जितना मेरा। सो उसने फैसला सुना दिया कि सलजोग उसका होगा और तुम मेरे। क्या अम्मी मुझसे बिल्कुल प्यार नहीं करती थी? उसकी आवाज़ ये सवाल करते हुए सरगोशी में तब्दील हो गई। नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं। भला कौन माँ होगी जिसे अपनी औलाद प्यारी ना हो? उसे तुमसे भी बहुत मोहब्बत थी, लेकिन मुआहिदे के रौ से एक बच्चा उसका था और एक मेरा। मजबूरन उसे तुमको मेरे पास छोड़कर जाना पड़ा। जाने से पहले वो तुम्हें लिपटाकर इतना रोई थी कि शायद एक मुद्दत बाद ही उसकी आंखें खुश्क हुई हों। ऐसा होता तो वो मुझे छोड़कर सिर्फ दौलत के लिए हम दोनों को छोड़कर जाती ही क्यों? उसके लबों पर तलखी उतर आई। तुम्हारी माँ बहुत अनापरस्त, बहुत जिद्दी औरत है बेटा। हाजिक ने मुस्कुराने की नाकाम सी कोशिश की। ये जो तुम में गुस्सा है ना, ये जो जिद है, ये तुम्हें तुम्हारी माँ से वर्षे में मिली है। खैर, जो होना था सो हुआ, लेकिन तुम मेरी बात समझ तो गए हो ना? बाबा, वो उनसे लिपट गया। आप प्लीज़ मुझसे ऐसी ख़राब बातें ना करें। मैं नहीं सोच सकता कि मैं आपके बगैर कहीं रहूं, चाहे वो मेरी माँ का ही घर क्यों ना हो। और मुझे कोई मोहब्बत महसूस नहीं हो रही अपनी माँ और अपने भाई से। मैं सिर्फ आपको चाहता हूँ बाबा, मैं सिर्फ आपके साथ रहूँगा जब तक जिंदा हूँ तब तक ना। वो मुस्कुराए। बाद में क्या करोगे? तुम्हारा बाबा बहुत ही गरीब आदमी है मेरे बच्चे। तुम्हारे नाम कोई दौलत, कोई जायदाद छोड़कर नहीं जाएगा जो तुम्हारी आइंदा जिंदगी में काम आए। और तुम्हें भी तो अभी पढ़ना है, बड़ा आदमी बनना है। तुम्हें अभी तवील अरसे तक निगहदाश्त की ज़रूरत है और रहनुमाई की ज़रूरत है। इसे मेरी वसीयत समझना बेटा। इस वक्त तो वो खामोश हो गया था। सोच लिया था कि बीमारी की वजह से इनके दिमाग में बुरे बुरे ख्यालात आ रहे हैं, लेकिन जब एक हफ्ते बाद वो सरकारी अस्पताल के कॉरिडोर में टहल रहा था, इस वक्त उसके जहन में ये तमाम बातें गूंज रही थीं। और जब नर्स ने आकर उसे कहा था कि उसके बाप के आखिरी लम्हात हैं और वो उससे कोई ज़रूरी बात करना चाहते हैं, तब उसने दिल की गहराइयों से अपने बाप की ज़िंदगी की दुआएं मांगी थीं। अपने बाप के बगैर अपने घर से बहुत दूर एक मुकम्मल तौर पर अजनबी घर में अजनबी लोगों के दरमियान रहने का तसव्वुर उसके लिए बेहद भयानक था। बाबा, बाबा मत जाओ मुझे छोड़कर। वो रो रहा था और वो गिड़गिड़ा रहा था। बाबा, मैं मर जाऊंगा आपके बगैर। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता बाबा। आपको याद है ना उमर बेटे, मैंने तुम्हें क्या समझाया था? उन्होंने नकाहत भरी आवाज़ में रुक रुक कर पूछा था। बाबा, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, आपके साथ रहूंगा। उसने इनका नहीफ़ व नज़ार हाथ और वजूद सीने में समोना चाहा तो उसे एहसास हुआ कि वो नहीफ़ व नज़ार वजूद अब सिर्फ मिट्टी का एक बेजान पुतला रह गया है और उसके बाबा की रूह उसे छोड़कर बहुत दूर जा चुकी है। जिंदगी की आखिरी हदों पर वो अकेला खड़ा रह गया है और आगे, बहुत आगे मौत के वसी समंदर ने उसके बाबा को निगल लिया है। जिस वक्त वो अपने बाप को दफनाकर घर लौटा था, उस वक्त उसने फैसला किया था कि वो इस घर से कहीं नहीं जाएगा, यहीं रहेगा अपने बाप की यादों के साथ, इनके वजूद के अनमिट खुशबू के साथ। लेकिन चूंटियों की रफ्तार से चलते वक्त ने उसे यकीन दिला दिया कि ऐसा करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। हर ख्वाब में बाप को देखना, हर दीवार पर उनके साए को महसूस करना और हर आहट पर उनके गुमान पर चौंकना, और फिर खुद को ये यकीन दिलाना कि वो अब कभी नहीं आएंगे। वो तन्हा है, बिल्कुल तन्हा। ये सब कुछ बहुत मुश्किल था। चौथे दिन उसने एक अजीब सा ख्वाब देखा और फिर जाकर जब उसने खुद को अकेला, बिल्कुल अकेला तन्हा पाया तो धाड़े मार मार कर रोने लगा। उसके बाप ने जहाँ उसे अपनी मोहब्बतों से लम्हा लम्हा सैराब किया था, वहीं इन मोहब्बतों ने उसके अंदर एक छोटे से बच्चे को अब तक जिंदा रखा हुआ था। इतना बड़ा हो जाने के बावजूद हासिक अहमद के हाथ से खाना खाता था। उसने कभी अपने यूनिफॉर्म का और अपनी किताबों का ख्याल नहीं रखा था। हर सुबह उसे अपना इस्त्री शुदा यूनिफॉर्म और बैग में सलीके से रखी किताबें मिलती थीं। ज़रूरत की हर अशिया उसे हमेशा वक्त पर तैयार मिलती थी। जिस शख्स ने ज़िंदगी में कभी अपने हाथों से खाना ना खाया हो, वो भला अपनी ज़िंदगी के बारे में इतना बड़ा फैसला कर भी कैसे सकता था? सो उसने अपने बाप के फैसले को ही मुकद्दम जाना और अपनी ज़रूरत की चीज़ों के साथ इस छोटे से 3 कमरों के मकान को ताला लगाकर खुदाहाफिज कहा और सैयदपुर की जानिब रवाना हो गया। ट्रेन ने उसे रात के 10 बजे सैयदपुर के छोटे से स्टेशन पर उतारा था। प्लेटफॉर्म पर सन्नाटा सा छाया हुआ था और उसे एक बार फिर सर्दी ने आ घेरा। अपना सूटकेस उठाए सर्दी से लरसता हुआ वो एक जानिब चल दिया। कहाँ जाओगे बाबू? एक हमदर्द आवाज़ पर वो रुका और सोचने लगा उसे कहाँ जाना है। जी, मुझे सैयद हमायत अली शाह की हवेली। फिर बैठो ना तांगे में। वो कोचवान था, हंसकर बोला। यूं ही पैदल मुंह उठाए कहाँ जा रहे थे? उसने एक लम्हे को सोचा, फिर सूटकेस तांगे पर रखकर खुद भी सवार हो गया। कहाँ से आए हो बाबू?
कोचवान ने सफर के आगाज के साथ ही बातों का भी आगाज किया। हैदराबाद से मेहमान हो हवेली के? जी हाँ, उसने इस बात में जवाब दिया और खुद ही सोचने लगा कि उसने ठीक जवाब दिया है या गलत। घूमने फिरने की गर्ज से आए हो? उस उलझन होने लगी। बेदिली से वो कोचवान के सवालों पर हाँ हाँ करने लगा। सफर काफी तवील था। जिस वक्त वो हवेली के सामने उतरा उसकी रिस्ट वॉच में 10:30 बज रहे थे। कोचवान ने जिस तेजी के साथ जुबान चलाई थी उतनी ही सुस्त रफ्तारी से घोड़ा दौड़ाया था। तांगा उसे उतारकर आगे बढ़ गया तो उसने एक नज़र इस बुलंदोबाला इमारत पर डाली जो रंगीन कुमकुमों से सजी हुई थी और रात की तारीकी में जगमगाती हुई बड़ी खूबसूरत लग रही थी। पता नहीं अंदर किस किस्म की तकरीब है। वो कोई 5 मिनट वहीं खड़ा बेचैनी से सोचता रहा। बहरहाल अंदर तो उसे जाना ही था, चाहे सारी रात वहीं खड़ा रहता। अपना सूटकेस उठाकर वो सुस्त कदमों से आगे बढ़ा। बड़े से गेट के बाहर चौकीदार मौजूद था। मुझे हुसन आरा साहिबा से मिलना है, उसने तातुल करते हुए कहा। मैं हैदराबाद से आया हूँ, आप अंदर जाओ साहब। चौकीदार ने अंगूठे से अंदर की तरफ इशारा किया। अंदर तहजीब व तकरीब हो रही थी। सब लोग लॉन में मिलेंगे, लेकिन वो तुज़बुज़ुब का शिकार हुआ और फिर आहिस्तगी से चौपट खुले हुए गेट की तरफ बढ़ गया। चौकीदार ने ठीक ही कहा था। लॉन में बेशुमार लोग जमा थे। इंतहाई बड़े पैमाने पर कोई तकरीब मुनक्किद की जा रही थी। वो आहिस्तगी से चलता हुआ लोगों के दरमियान पहुंच गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो किसको मुखातिब करे, और मुखातिब कर भी ले तो क्या कहे। अपनी माँ या अपने भाई के सिवा किसी तीसरे शख्स को मुखातिब करना और अपना तारुफ करवाना उसके लिए एक मुश्किल अमर था। वो जो परेशानी से दाएं बाएं देखता हुआ आगे बढ़ रहा था, उस वक्त चौंका जब कोई वजूद बड़ी तेजी से उससे टकराया। ओह! टकराने वाली ने एक चीख सी बुलंद की। वो कोक से भरे 2 गिलास लिए कहीं जा रही थी और गालिबन उसी की तरह सामने देखने के बजाय दाएं बाएं मुतवज्जो थी, इसलिए बेध्यानी में उससे टकरा गई थी। कोक के गिलास उमर फारूक अहमद के ऊपर उल्टे थे और वो सीने से लेकर पैर तक भीग गया था। दोनों कुछ देर हक्का बक्का बने एक दूसरे को घूरते रहे। फिर उमर तो इसी हालत में रहा, जबकि वो सूरत हाल से महफूज होकर खिलखिलाकर हंस दी। वो आंखें फाड़े उसे यूं हंसता देखता रहा। भीग तो नहीं आप? बमुश्किल हंसी रोककर उसने अपनी हिन्नी सी आंखें फैलाकर पूछा। जी नहीं। वो घबराकर बेसाख्ता बोला। वो उसे सर से पांव तक देखकर फिर हंस दी और यूं ही हंसती हुई वो आगे बढ़ गई। वो सोचने लगा, आखिर उसमें ऐसी कौन सी जोकर वाली खसूसियत नुमायां हो रही थी जिसको देखकर वो इतना हंसी थी। मुबारक हो हुसन आरा, बहुत बहुत मुबारक हो। उसके दाएं जानिब इंतहाई करीब से आवाज़ उभरी थी। खैर मुबारक बहन, किसी ने हंसकर कहा। उमर फारूक, जो हुसन आरा के नाम पर पूरी तरह होशो हवास में आ गया था, गर्दन मोड़कर देखने लगा। गहरे हरे रंग के भारी लिबास में मलबूस कीमती जवाहरात से मुज़य्यन वो उसकी माँ थी, उसकी सगी माँ, जिसे वो जिंदगी में पहली बार अपने सामने देख रहा था। यक बा यक उसकी आंखों में ढेर सारा पानी उतर आया। पलकें झिपकाए बगैर वो अपनी माँ को देख रहा था और आंखों के आंसू हलक में उतार रहा था। माँ, ये लफ्ज़ अपनी तमाम जिंदगी में जब कभी भी सुना, एक खलासा महसूस किया था उसने अपने अंदर। माँ, जिसकी तारीफों से किताबें भरी हुई थीं, जिसकी मोहब्बतों का जिक्र बड़ी मोहब्बतों से होता था, जिसकी नरम छाँव के बारे में उसने सिर्फ पढ़ा था, सुना था, देखा नहीं था, आजमाया नहीं था। इस मोहब्बत का मज़ा उसने कभी ना चखा था। वो किताब के किसी सफ़े पर लफ्ज़ माँ देखता तो उस पर से नज़रें हटाना उसके लिए मुश्किल हो जाता। अपने दोस्तों के लबों से लफ्ज़ माँ सुनता तो एक अजीब सा एहसास उसके दिल में जागता, एक कमी, एक महरूमी जो उसने सारी ज़िंदगी महसूस की थी। माँ की कमी, माँ की मोहब्बतों से महरूमी ने उसके अंदर खला को जन्म दिया था। आज उसकी अपनी सगी माँ उसके सामने थी तो उसे यूँ लग रहा था जैसे कोई ज़ख्म हो जो धीरे धीरे मुंदमिल हो रहा हो, वजूद में खला जो पुर हो रहा हो। माँ, वो पास से गुजरती जब बेसाख्ता उसके लबों से निकला। उसे ये लफ्ज़ एक ऐसी दुआ लगा जो लबों से निकलते ही मकबूल हो गई हो। कौन? वो खुद ब खुद रुक गई थी, रुख मोड़कर देख रही थी। मैं, वो ना जाने क्यों झिझकने लगा। मैं आपका बेटा हूँ, उमर फारूक। वो कुछ देर को एक जागते वजूद से एक बेजान बुत में तब्दील हो गई। उमर। फिर उन्होंने सरगोशी की। उमर, तुम उमर हो? तुम उमर? उन्होंने पास आकर उसके बाजू थामे। तुम मेरे उमर हो? जी अम्मी, मैं आपका बेटा हूँ। शिद्दत जज्बात से उसकी आवाज़ भीग गई। मेरा बेटा। उन्होंने आंखें मूंद कर उसके बाजू से सर टिका दिया। फिर जैसे होश में आई, आओ मेरे साथ आओ। उसका हाथ पकड़कर खींचते हुए वो उसे लोगों के हजूम से निकाल कर हवेली के अंदरूनी हिस्से की तरफ ले गईं। तवील बरामदे अबूर करने के बाद उन्होंने एक कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखा। आओ, अंदर आओ मेरी जान। उनकी आवाज़ फरते जज्बात से लरज रही थी। आओ यहाँ बैठो। उसे पलंग पर बिठाकर वो उसका हाथ थाम कर उसे देखने लगी।
اور محبت بھری نگاہوں کی تپش سے عمر فاروق نے خود کو پگھلتا ہوا محسوس کیا۔ وہ خوف نما سردی جو تمام راستہ اس کی ہڈیوں کو چبھتی رہی تھی، اچانک یہ کہ تماعت سے بھری حرارت میں تبدیل ہو گئی۔ وہ کسی غیر کی نہیں، اپنی ماں، اپنی سگی ماں کی محبت بھری آغوش میں تھا۔ کیسے ہو میرے بچے؟ ٹھیک ہوں امی، اس نے سر جھکا کر کہا۔ بابا کا حاذق وہ چونکی۔ حاذق کیسے ہیں؟ بابا کا انتقال ہو گیا ہے امی۔ اس کی آواز بھیگ گئی۔ کیا؟ وہ کچھ دیر کو سکتے میں آ گئیں، پھر ایک گہرا سانس بھر کر آنکھیں موند لیں۔ پرسوں ان کا سوئم تھا، اس نے نظریں جھکائے جھکائے کہا۔ انہوں نے انتقال سے پہلے مجھے آپ کے پاس آنے کو کہا تھا، اس لیے میں یہاں۔ ہاں بیٹا، ٹھیک کیا تم نے۔ انہوں نے ہولے سے اس کا ہاتھ دبایا، پھر کچھ دیر کو خاموش ہو کر سوچنے لگیں۔ تمہیں بھوک لگی ہوگی، ان کے پوچھنے پر پہلے اس نے نفی میں سر ہلایا، پھر اسبات میں، بیٹا فی الحال تم آرام کرو، میں کھانا بھجوا دیتی ہوں۔ میں تمہارے پاس بیٹھتی، لیکن باہر تقریب ہو رہی ہے، میرا وہاں ہونا ضروری ہے۔ آج میرے لیے بڑا مبارک دن ہے، جانتے ہو یہ تقریب کیوں ہو رہی ہے؟ سلجوق احمد تمہارا بڑا بھائی اور فصیح شاہ تمہارا ماموزاد آج اپنی تعلیم مکمل کر کے لوٹے ہیں، اور آج ہی تم بھی آ گئے ہو۔ میرے دونوں جگر گوشے آج میرے پاس ہیں، میں بہت خوش ہوں۔ انہوں نے اس کی پیشانی چومی۔ میں کھانا بھجوا رہی ہوں، کھا کر آرام سے سو جانا، صبح باقی باتیں ہوں گی۔ وہ باہر نکل گئیں تو وہ کچھ دیر یوں ہی بیٹھا رہا، پھر اٹھ کر باتھ روم میں گھس گیا۔ جس وقت وہ نہا دھو کر باہر نکلا تو کوئی ملازم کھانا رکھ کر جا چکا تھا۔ بھاپ اڑاتے گرم گرم لذیذ کھانوں کو دیکھ کر اس کی بھوک دو چند ہو گئی۔ اس نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا تو اسے احساس ہوا کہ وہ کوئی ہفتہ بھر بعد اس طرح دل لگا کر پیٹ بھر کر کھانا کھا رہا ہے، کیونکہ بابا کے ہسپتال شفٹ ہونے سے لے کر ان کی وفات کے دوسرے تیسرے دن تک اسے قطعاً بھوک محسوس نہ ہوئی تھی۔ کوئی زبردستی دو چار نوالے منہ میں ڈال دیتا تھا جس سے کم وہ چلنے پھرنے کے قابل تھا۔ کھانا کھا کر اس نے ٹرے اٹھا کر سائڈ پر پڑی کرسی پر رکھ دی اور ہاتھ دھو کر بستر پر دراز ہو گیا۔ ایک بار پھر سے ہلکی ہلکی سردی لگنے لگی، لیکن یہ سردی خوف کی وجہ سے نہ تھی، بلکہ فضا میں خنکی بڑھ جانے سے اور پیٹ بھر کھانا کھانے سے اس خوشگوار سی سردی کا احساس ہو رہا تھا۔ اس نے سینے تک چادر اوڑھی اور پھر بنا کچھ سوچے سمجھے نیند کی وادیوں میں اتر گیا۔ بیٹا عمر، حسن آرا نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر اسے جگایا تھا۔ ایک سکون اور مسرت سی اس کے اندر تک اتر گئی تھی۔ اس نے ان کا ہاتھ تھام لیا۔ اٹھ گیا ہوں امی جی، وہ بیٹھتے ہوئے بولا۔ خوب سوئے، تھکن اتر گئی؟ وہ پلنگ کے پاس سے ہٹ کر کھڑکیاں کھولنے لگیں۔ جی، اس نے ایک جمائی لی اور بستر سے نیچے اتر آیا۔ اچھا اب نہا دھو لو، پھر باہر آ جاؤ، ناشتہ لگنے ہی والا ہے۔ وہ باہر جاتے ہوئے بولی۔ باہر؟ وہ جیسے اب جاگا۔ کون کون ہوگا؟ وہ کوئی غیر نہیں، سب تمہارے اپنے ہی ہوں گے۔ وہ مسکرائیں۔ ابھی تمہارا سب سے تعارف کروا دوں گی، ٹھیک ہے نا؟ جی، اس نے مجبوراً کہا۔ اسے احساس ہوا جیسے اس کے یہاں چلے آنے سے سبھی کوفت میں مبتلا ہو جائیں گے۔ کسی اجنبی کو یوں اپنے اندر جذب کرنا مشکل اور طویل کام تھا۔ نہا دھو کر وہ باہر نکلا، گیلا تولیہ کرسی کی پشت پر پھیلایا، بال بنائے اور پھر محتاط قدموں سے باہر نکلا۔ اسے یہ بھی علم نہ تھا کہ اسے کس سمت جانا ہے۔ سیدھے چلے جائیں صاحب۔ پیچھے سے آتے ایک ملازم نے اس کی مشکل آسان کی تو وہ اسی سمت چل دیا۔ کوریڈور کے اختتام پر دیوان خانے کے پاس بڑی سی ڈائننگ ٹیبل رکھی تھی۔ ٹیبل کے ارد گرد پڑی کرسیوں پر کافی سارے لوگ براجمان تھے۔ اسے آتے دیکھ سب لوگ فطری طور پر اس کی جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ وہیں ٹھٹک گیا تھا، پھر اس نے دیکھا کہ ان میں سے خوبصورت نوجوان کرسی پیچھے کھسکا کر کھڑا ہوا اور تیز تیز قدموں سے چلتا اس تک آیا۔ عمر! اسے دونوں شانوں سے تھامے مسکرا کر دیکھتا ہوا وہ نوجوان اس کا کون تھا، یہ بات اس کا ہر نقش بتا رہا تھا۔ حاذق احمد کی جوانی کی کاربن کاپی تھا وہ۔ بھائی! عمر کے لبوں سے بے ساختہ نکلا۔ سلجوق احمد نے اسبات میں سر ہلایا اور دونوں بھائی تڑپ کر ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ عمر فاروق کو اس کے لمبے چوڑے وجود سے مانوس خوشبو اٹھتی محسوس ہو رہی تھی، وہی خوشبو جو حاذق احمد کے وجود سے آتی تھی۔ بے اختیار اس کی آنکھوں میں آنسو امڈ آئے اور وہ رونے لگا تھا۔ ارے ارے! سلجوق احمد نے اسے خود سے جدا کر کے اس کے آنسو صاف کیے۔ روتے نہیں ہیں، خوشیوں کا استقبال مسکراہٹوں سے کیا جاتا ہے، آنسوؤں سے نہیں۔ بھائی مجھے بابا یاد آ گئے تھے، اس نے خود پر قابو پا کر کہا۔ سلجوق کے چہرے پر تکلیف دہ سایہ لہرایا اور عمر فاروق کو یاد آیا کہ بچپن میں اپنی ماں کو یاد کر کے ہر بار اس کے چہرے پر یہی سایہ منڈلاتا تھا۔ جب کوئی خاندان ٹوٹتا ہے تو اس سے منسلک ہر فرد کے اندر کچھ ٹوٹ جاتا ہے۔ چلو ناشتہ کریں، سلجوق نے چہرے پر مسکان سجاتے ہوئے کہا۔ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ٹیبل تک آئے۔ بھائیوں کی یہ خوبصورت ملن مبارک ہو، کسی کی شوخ آواز ابھری۔ عمر فاروق نے دیکھا سامنے کی کرسی پر استادہ وہ بلا شبہ بڑا وجیح لڑکا تھا۔ شکریہ جناب، سلجوق نے خوشگوار لہجے میں کہا، پھر عمر سے مخاطب ہوا۔ ان سے ملو عمر، یہ ہیں حسیب علی شاہ،
ہمارے سب سے بڑے ماموں عنایت علی شاہ کے بڑے صاحبزادے، اور وہ جو ان کے دائیں جانب تشریف فرما ہیں وہ ہے زہیب علی شاہ، حسیب کے چھوٹے بھائی، اور یہ ہے سبیکہ، چھوٹے ماموں کی بڑی صاحبزادی۔ اور سمن کہاں ہے؟ تعارف کراتے کراتے سلجوق نے سبیکہ سے پوچھا۔ سمن کچن میں ہے، پھپھو کے ساتھ ناشتے کی تیاریوں میں مصروف، اور فصیح بھائی تو ابھی اپنے کمرے سے ہی نہیں نکلے۔ عمر کو وہ بڑی سنجیدہ اپنی اپنی سی لگی۔ ہاں تو بھائی عمر صاحب، 2 افراد کم ہیں اس گروپ کے، سمن اور فصیح۔ سمن سبیکہ سے چھوٹی ہے اور فصیح ان دونوں سے بڑا ہے۔ یہ سویرے سویرے کون سا تعارفی مرحلہ طے ہو رہا ہے بھائی؟ سامنے سے سیڑھیاں اترتا، کف کے بٹن بند کرتا وہ فصیح ہی ہو سکتا تھا۔ اونچا لمبا قد، کھلتا ہوا رنگ اور گھنی مونچھیں اس خوبرو نوجوان کا روپ دے رہی تھیں۔ اس کے فریش چہرے پر بکھری مسکان بے حد بھلی معلوم ہو رہی تھی۔ ان سے ملو فصیح، سلجوق نے برابر بیٹھے عمر کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ہمارے چھوٹے سے معصوم سے برادر محترم عمر فاروق احمد۔ بہت خوب۔ وہ اسے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے مسکرایا۔ رات انہی کا ذکر ہو رہا تھا محفل میں؟ سلجوق ہنسا۔ پتہ ہے عمر، امی نے رات کو جب ذکر کیا تمہارا تو میں تم سے ملنے آیا تھا، لیکن تم تمام گھوڑے بیچ کر بے خبر سو رہے تھے۔ کسی نے بیچ دیے گھوڑے؟ کچن سے برآمد ہو کر ان کے درمیان آتی سمن نے سب سے آخری جملہ سنا تھا۔ اس کے سوال پر سب ہنس دیے سوائے عمر فاروق کے۔ وہ ایک ٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ وہی تھی جسے پوری رات وہ خوابوں میں دیکھتا رہا تھا۔ کسی من پسند شخصیت کو تمام رات خواب میں ہم سفر دیکھا جائے اور صبح ہی صبح وہ سامنے آ جائے تو دل کی کیسی کیفیت ہوتی ہے، عمر فاروق نے پہلی بار محسوس کیا۔ یہ ہے سمن بیوی۔ سلجوق نے ینگ گروپ کی آخری ہستی کا تعارف کرانا بھی ضروری جانا۔ ویسے ان کے دوسرے بھی کئی نام ہیں، مثلاً مسکراہٹ، گنگناہٹ، شرارت، شوخی وغیرہ۔ جواب میں وہ پھر ہنسنے لگی۔ کتنا ہنستی ہے یہ لڑکی، عمر نے دل میں سوچا۔ اسے رات والا قصہ یاد آ گیا۔ اتنی ہنسی تمہیں کیسے آ جاتی ہے سمن؟ سلجوق مسکراتے ہوئے پوچھنے لگا۔ توبہ سبھی بھائی، میری خود سمجھ میں نہیں آتا مجھے اتنی ہنسی کیوں آتی ہے۔ بس ہر وقت ہر بات پر ہنسی آتی ہے مجھے، لیکن مجھے کم سے کم خالی پیٹ ہنسی نہیں آتی۔ حسیب نے پہلی مرتبہ گفتگو میں حصہ لیا تھا۔ سمن تم تو کچن میں تھی نا، کیا صورتحال ہے؟ صورتحال اطمینان بخش ہے، وہ پھر ہنسنے لگی۔ پھپھی بس ناشتہ لکھوانے والی ہیں۔ کچھ دیر بعد ملازموں نے ناشتہ لگا دیا تو وہ سب ٹوٹ پڑے۔ ناشتہ کرنا دنیا کا سب سے بڑا پرلطف کام ہے۔ گرم گرم حلوہ پوری کھاتا زہیب بڑے مزے سے انکشاف کر رہا تھا۔ مجھے اختلاف ہے، چائے کا گھونٹ بھرتی سبیکہ بولی۔ مجھ سے تو چائے کے علاوہ کچھ بھی نہیں اتارا جاتا حلق سے، بدذوق ہیں آپ۔ زہیب نے اسے مطلع کیا۔ کیا بات ہے عمر بیٹے، تم کچھ کھا نہیں رہے؟ اسے خیالوں میں گم دیکھ کر حسن آرا نے پوچھا تھا۔ جی، وہ چونکا، پھر شرمندہ ہو کر ہاتھ میں پکڑا نوالا منہ میں رکھ لیا۔ بچہ اپسٹ ہے نئے ماحول میں۔ بڑی مومانی ٹیبل پر گرم پراٹھے رکھ رہی تھیں، اسے غور سے دیکھ کر بولی۔ ہاں کچھ دن تو لگیں گے نا گھلنے ملنے میں، چھوٹی مومانی نے تائید کی۔ ہر کوئی پھر اسے ہی دیکھنے لگا اور یہ بات اسے بڑا نروس کرتی تھی۔ اس نے سر جھکا کر خوش وضو سے ناشتہ شروع کر دیا۔ اسے دراصل بابا یاد آ رہے تھے۔ صبح کا ناشتہ وہ تیار کرتے تھے جو 2 پراٹھوں، 2 انڈوں کے آملیٹ اور 2 کپ چائے پر مشتمل ہوتا تھا، اور اگر اس کے اختیار میں ہوتا تو آج بھی اس لوازمات سے بھری ٹیبل کو ٹھکرا کر وہ اپنے بابا کے ساتھ ان کے ہاتھ کا بنا ہوا ناشتہ کرنے کو ترجیح دیتا۔ بھائی اور ماں کے ملن کی خوشی باپ سے جدائی کے غم پر غالب نہ آ سکتی تھی اور شاید کبھی نہ آ پاتی۔ بابا، میرے پیارے بابا۔ چائے کا گرم گرم گھونٹ بھرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ عمر بیٹے، یہ حلوہ لو نا، یہ تمہاری بڑی مومانی نے خود بنایا ہے۔ حسن آرا نے اس کے چہرے پر تحریر غم جیسے پڑھ لی۔ جی نہیں شکریہ، اس نے رندی ہوئی آواز میں کہا۔ سلجوق نے چونک کر اسے دیکھا۔ بڑے ماموں صبح ہی چلے گئے تھے کیا؟ سب کا دھیان اس کی جانب مبذول نہ ہو جائے، اس خیال سے اس نے موضوع تبدیل کر دیا۔ وہ تو فجر کی نماز پڑھتے ہی نکل گئے تھے، مومانی نے بتایا۔ ناشتہ بھی وہیں زمینوں پر پہنچ کر کیا ہوگا، اور چھوٹے ماموں وہ پچھلی جانب مردانے میں ہیں، ان کے کچھ دوست وغیرہ ٹھہرے ہوئے ہیں نا وہی حضرات جو رات بھی ابو کے ہمراہ تھے، سمن پوچھنے لگی۔ جواباً چھوٹی مومانی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ حسن آرا کی ہمراہ سیڑھیاں طے کر کے لمبے کوریڈور سے ہوتا ہوا ایک کمرے کے آگے آ کر رک گیا تھا۔ چلو اندر چلو، حسن آرا نے دروازہ کھول کر اسے اندر چلنے کو کہا۔ اس نے ایک نظر ماں پر ڈالی اور پھر اندر قدم رکھ دیا۔ بڑا سا کمرہ انتہائی شاہانہ طرز پر سجا ہوا تھا۔ کمرے کے بیچوں بیچ بڑے سے پلنگ پر ایک کمزور سا وجود استادہ تھا۔ امی حضور، حسن آرا نے پکارا۔ دیکھیے تو کون آیا ہے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر ان کے نحیف و نزار وجود کو سہارا دے کر اٹھایا اور گاؤ تکیے ان کے پیچھے جمائے۔ آؤ نا عمر، وہاں کیوں کھڑے ہو، نانی کے پاس آ کر بیٹھو۔ عمر آہستہ آہستہ چلتا ہوا ان تک پہنچا۔ ادھر آؤ میرے بچے۔ ان کی آواز ان کی جسمانی حالت سے قطعاً مختلف بڑی گونجدار تھی۔ ادھر میرے پاس آ کر بیٹھو۔ وہ ادب سے ان کے قریب بیٹھ گیا۔ ہمیں تمہارے باپ کا سن کر بہت افسوس ہوا۔ انہوں نے اپنا جھریوں بھرا سرد ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ لیکن خدا کی مرضی کے آگے کسی کا کیا زور۔ تم ہمارے پاس رہو، یہاں تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ جی، اس نے سر جھکا دیا۔ یہاں تمہارے ہم عمر بچے بھی ہیں، تمہیں تنہائی اور اکیلے پن کا احساس بھی ہرگز نہ ہوگا۔ پڑھتے ہو؟
جی मैंने इंटर का इम्तिहान दिया है। आगे का क्या करने का इरादा है? मैं बीए के बाद सीएसएस का इम्तिहान देना चाहता हूँ। अब्बू की ख्वाहिश भी यही थी। उसने सोचकर जवाब देते कहा, जो करना चाहो, जो पढ़ना चाहो, तुम्हें पूरी आज़ादी है। हाँ, अलबत्ता अपने भाई और माँ से राय ज़रूर ले लिया करो। तुम्हारे नाना मरहूम जब तक जिंदा थे, हर काम उनकी मर्जी के मुताबिक उनसे पूछ कर किया जाता था। लेकिन इनके बाद ना हमने इनकी जगह संभालने की कोशिश की, ना तुम्हारे मामूओं ने। सबकी औलादें अपने माँ बाप की राय का एहतराम तो करती हैं, लेकिन इन्हें अपनी मर्जी के मुताबिक फैसले करने की आज़ादी है। समझ रहे हो ना? जी। उसने सर झुकाए झुकाए कहा, अभी फसी और सलजोक अपनी पढ़ाई बाहर से मुकम्मल करके आए हैं। तुम अगर बाहर जाना चाहो तो तुम्हें भी भेजेंगे हम किसी बच्चे के शौक की राह में रुकावट नहीं बनना पसंद करते। जी मैं सोचूंगा। उन्होंने सर मुंदी मसीहरी के पुश्त से टिकाकर आंखें मूंद लीं। चलो उमर बेटे, नीचे चलो। हुसन आरा खड़े होते हुए बोली, तुम्हारी नानी के आराम का वक्त हो गया है। वो इनको सलाम करके कमरे से निकल आया। सीढ़ियां उतरते हुए वो सोच रहा था कि अब वो क्या करे। उसे यूं लग रहा था जैसे किसी पराए घर में कुछ देर को आया हो और फिर से लौटकर अपने घर जाना हो। अपने दिल की कैफियत को वो खुद समझ नहीं पा रहा था। मिली है दादी से। सामने पड़े बड़े से लकड़ी के झूले में लेटी सुमन उसे देखकर बैठ गई। दादी से नहीं, नानी से। अपने तई उसने तस्हीह की। जवाबन वो खिलखिलाकर हंस दी। नानी तो वो आपकी हुई ना, मेरी तो दादी ही हैं। हंसते हुए फारिग होकर उसने वजाहत की तो वो आंखों में उलझन लिए उसे देख रहा था। बात समझकर मुस्कुरा दिया, अभी बच्चे हैं। वो शोखी से बोली, आप तो बहुत बड़ी हैं। वो चिढ़ गया। 17 साल की हूँ, उसने आंखें फैलाकर बताया। मैं 19 साल का हूँ। वो जीतने पर खुश हुआ। अच्छा? उसकी आंखों में चमक सी उभरी। हसीब भी 19 साल का है। जवाबन उसने सिर्फ कंधे उचकाकर ही इक्तफा किया। आप खुश हैं यहाँ आकर? वो झूला हिलाने लगी। पता नहीं, उसने सोचकर जवाब दिया। इसका मतलब है खुश नहीं है। उसने हाथ पीछे ले जाकर पुष्ट पर से बाल समेटे और इन्हें आगे कर लिया। आपके साथ यही सूरत हाल पेश आती तो आप खुश होती? पता नहीं, वो भी सोचकर बोली तो दोनों ही हंस दिए। मालूम है आप शक्लन फूफी जान से बहुत मिलते हैं, उसने जैसे इत्तला दी। शायद। भाईजान तो बिल्कुल बाबा जान की कॉपी हैं। बाबा जान की जवानी की तस्वीर में लाया हूँ, आपको दिखाऊंगा। सुमन क्या कर रही हो? किसी कोने से हंसी बरामद हुआ था। झूला झूल रही हूँ, वो शोखी से बोली। मेरे कपड़े इस्त्री कर दो, वो उमर के पास बैठते हुए बोला। मैं आपकी नौकर तो नहीं? वो मुस्कुराई। मैंने कब कहा? उसने नफी में सर हिलाया। तुम नौकर हो भी कैसे सकती हो? तुम तो मेरी नौकरानी हो, प्यारी सी। वो हंसब्यादा जोर से हंसी थी और उमर फारूक ने यह सब बहुत नागवार महसूस किया। उसकी मुठ्ठियां खुद ब खुद भींच गईं और माथे की नसें उभर आईं। और ऐसा तब होता था जब उसे शिद्दत से गुस्सा आता था। वो बचपन से गुस्से का बहुत तेज था। शायद ये भी माँ से दूरी के एहसास का एक रद्द अमल था। उसे जरा सी भी बात पर गुस्सा आ जाता और इतनी शिद्दत से आता कि उसके हाथ मुड़ जाते थे, मुंह से झाग निकलने लगती थी। हाजी की मोहब्बतों ने, उसकी शफकतों और उनकी हुमा वक्त तवज्जो ने वक्त के साथ साथ इन शिद्दतों को कम तो कर दिया था, लेकिन आज भी उसे गुस्सा आता तो उसकी तमाम सोच को जैसे बहा कर ले जाता और उसकी खाली दिमाग में आग सी भर जाती। जिस वक्त उसकी सोचें नॉर्मल हुई, उसने देखा कि सुमन और हसीब दोनों ही वहाँ नहीं थे। ना जाने किस वक्त वो बातें करते हुए वहाँ से उठकर भी चले गए थे और वो अपने जहन में उठते बगोलों का मुकाबला करता रह गया था। लेकिन मुझे इतना गुस्सा क्यों आया? काफ़ी देर तक खाली और जहनी की हालत में बैठे रहने के बाद उसने खुद से सवाल किया, अगर हसीब ने उसे नौकरानी कहा भी तो मुझे क्या? उसके पास इन सवालात के जवाब नहीं थे। वो तो बस इतना जानता था कि वो लड़की जो उसे पहली नज़र में अच्छी लगी थी वो अब इतनी ज़्यादा अच्छी लगने लगी है कि उसको कोई कुछ कहे भी तो बर्दाश्त नहीं कर सकता, चाहे वो उसके कज़न ने मजाक में ही क्यों ना कहा हो। उमर बेटा, अकेले भी बैठे हो? हुसन आरा उसके पास बैठते मोहब्बत से पूछने लगी। जी बस ऐसे ही। समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ बैठूं? अरे, वो हंस दी। समझ में न आने वाली कौन सी बात है? तुम्हारा अपना घर है, हर शायद तुम्हारी अपनी है। अम्मी जी, अपना घर तो अपने बाप का होता है ना? उसने ना जाने क्यों यह सवाल पूछ लिया था। हुसन आरा के चेहरे पर साये से लहरा गए। क्यों बेटा, माँ को गैर समझ रहे हो? फिर वो फीकी सी हंसी होंठों पर सजाकर बोली, लेकिन आपका असल घर भी तो वही था ना अम्मी, जिसे आप छोड़कर आई थी। अम्मी जी, आपने बाबा को क्यों छोड़ दिया था? बाबा तो इतने अच्छे, इतनी मोहब्बत वाले इंसान थे, आपने क्यों तलाक ले ली उनसे? उमर, इनकी आवाज़ कपकपा गई। मत उखाड़ो ये गड़े मुर्दे, मत कुरीदो इस राख को, वरना मेरे दिल की तहों में दबी पेशमानी और निदामत की चिंगारियां मेरे वजूद को भस्म कर देंगी। मेरे बच्चे, अम्मी, अम्मी पापा अच्छे थे ना? उसने उनकी गोद में सर रखकर कहा। हाँ, उन्होंने एक सरदाह भरी। वो बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत नफीस तबीयत, सादा मिजाज। फिर आप इन्हें क्यों छोड़ाएं? गलतियां इंसानों से ही होती हैं ना? मेरी याद भी नहीं आती थी आपको? उसने शिकवा किया। एक बार भी मुड़कर नहीं देखा? कैसे देखती, कहाँ से लाती वो हौसला, कैसे नज़र मिलाती हाजिक से? मैं तो तमाम जिंदगी खुद से ही नजरें चुराती रही हूँ। उमर, सुलझोक ना होता तो मैं शायद पागल हो जाती। आपने गौर किया अम्मी, भाईजान बिल्कुल बाबा जैसे लगते हैं। ले हटो भी। वह हंस दी। मैं गौर ना करूंगी तो और कौन करेगा? वो इतना बड़ा मेरे हाथों में ही हुआ है ना। और मैं कितना दूर रहा आपकी खुशबू से, कितना महरूम रहा आपकी मोहब्बतों से। कभी सोचा आपने? तुम्हें जिस शख्स की शफकत, जिस शख्स की भरपूर चाहते मिली हैं, इन पर तुम्हें फ़ख्र होना चाहिए। उमर,
मुझे यकीन है हाजिक ने तुम्हें कभी मेरी कमी महसूस नहीं होने दी होगी। उन्होंने तो पूरी कोशिश की थी अम्मी। पापा ने तो मुझे माँ और बाप दोनों बनकर पाला है, लेकिन अम्मी ना जाने क्यों एक खलासा रह गया मेरे अंदर। शायद जिस वक्त आप मुझे छोड़कर जा रही थी, मैंने बहुत छोटा होने के बावजूद आपकी आह सुन ली थी, आपके आंसुओं को महसूस कर लिया था और उसी लम्हे मैं अधूरा हो गया था। मेरा कोई हिस्सा आप अपने साथ ही ले आई थी अम्मी जी। मैं अधूरा ही रहा अब तक, और अब जब आप मुझे मिली हैं मुझे बाबा छोड़ गए। मैं इनकी मोहब्बतों से महरूम हो गया हूँ। क्या मैं कभी मुकम्मल ना हो पाऊंगा अम्मी जी? वो इनसे लिपट कर रोने लगा था और उसके साथ आंसू बहाती हुस्न आरा सोच रही थी कि वालिदैन की गलतियों से कितने वजूद अधूरे रह जाते हैं, कितनी ख्वाहिशें तिश्ना रह जाती हैं, कितनी महरूमियाँ जन्म लेती हैं। काश हम लोग फैसला करने से पहले इनके आइंदा असरात पर गौर करना सीख लें। उसका सर सहलाते हुए उन्होंने मायूसी से सोचा था। रात को वो सब छत पर जमा थे, हर कोई अपनी अपनी जगह हाँक रहा था। उमर फारूक हस्बे आदत खामोश बैठा इन सबको सुन रहा था। सच सच बता दें भाईजान, कितने अफेयर चलाए आपने? सुमन बेतकल्लुफी के साथ फंसी से पूछ रही थी। तौबा करो और शर्म करो, उसने भुन्ना कर कहा। मुझ जैसे माकूल शख्स से ये सवाल तुमने पूछा कैसे, जबकि ये माकूल शख्स तुम्हारा 8 साल बड़ा भाई है। लेकिन सच तो सच होता है ना, उसने बहस की। चाहे आप मुझसे 8 साल बड़े हों, चाहे 18, चक्कर तो आपने ज़रूर चलाए होंगे। याद नहीं आपको सोहरा की बेटी ने कैसी शिकायत लगाई थी आपकी अम्मी से? बाजी जी, ये फंसी भैया बहुत घूरते हैं। उसने सोहरा की बेटी की नकल भी उतारी। उमर को पहली मर्तबा जोर से हंसी आई। फंसी बड़ा जुज़बुज़ हुआ। सुमन तो बड़ी खतरनाक लड़की हो, भांडा चौराहे पर लेकर जाकर फोड़ती हो। और वो काली कुलोटी मेहरा वही रह गई थी मुझे घूरने के लिए, झूठी कहीं की। उसके तिल मिलाने पर सब जोर से हंसे थे। फिर बताए ना गोरियों के किस्से। उसने आंखें घुमाई। चुप करो बदतमीज, इतने लोगों की मौजूदगी का तो लिहाज करो। फसी ने उसे डांटने की कोशिश की। अच्छा फिर अकेले में पूछूं, बताएंगे? सुमन ने झुककर राजदारी से कहा। ला हौल वला कुव्वत। वो तिल मिलाकर रह गया। उमर दिलचस्पी से सुमन को देख रहा था। वो जिंदगी की तमाम तर खूबसूरतियों की मुजस्सम तस्वीर थी। हंसती मुस्कुराती, शोखियों शरारतों से सजी वो उसे दुनिया की सबसे मुख्तलिफ, सबसे खूबसूरत लड़की लगी। हाँ भाई छोटे भाई, तुम सुनाओ। सलजोक ने उसकी पुश्त थपकी तो वह चौंक कर दाएं बाएं देखने लगा कि किसने उसकी नज़रों की चोरी तो नहीं पकड़ी, लेकिन हर कोई एक दूसरे से खुशगपियों में मसरूफ नजर आ रहा था। जी कहिए भाईजान, उसने मुतमईन होकर जवाब दिया। आगे का क्या इरादा है? आप फरमा दीजिए, वो सादतमंदी से बोला। जो आप कहें। अरे वो हंसा। ये क्या बात हुई? दूसरों के मशवरे से ज़िंदगी गुजारने वाले हमेशा नुकसान में रहते हैं। वो करो जो तुम्हारे मन में आए। दूसरों के, ख़ास तौर पर खुद से बड़ों के तजुर्बात से तो फ़ायदा उठाया जा सकता है ना। आप मशवरा तो दीजिए। वो चाहता था कि जो राह सलजोक उसके लिए मुंतखब करे वो उसी पर चल निकले। उसे अपने बाप से हद दर्जा मुशाबा बड़े भाई से बेहद मोहब्बत हो गई थी। उसके पास बैठने से उमर को यूं लगता था जैसे बाबा कुछ देर को ज़मीन पर आ गए हों। इंजीनियरिंग की लाइन कैसी ही लगती है? उसने सोचकर पूछा। अप्लाई करूं? उसने जवाबन सवाल किया। हाँ बिल्कुल, लेकिन अपना शौक मद्देनजर रखना। तुम पर किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है, मैं जानता हूँ। वो मुस्कुराकर बोला, और फिर उसकी निगाह छत के दूसरे कोने के दीवार पर कोहनियाँ जमाए दूसरी जानिब देखते हसीब और सुमन पर पड़ी। फिर अजीब व गरीब सोचें उसके वजूद को घेरने लगीं। ये कैसा एहसास है, कैसा अजीब व गरीब एहसास है। उसने पेशानी मलकर सोचा। वो अच्छी लगती है तो ठीक है, बस लगती है, लेकिन दिल क्यों इस पर अख्तियार जमाना चाहता है? क्यों उसे सबसे चुराकर खुद तक महदूद करने की ख्वाहिश उभरती है? मुझे नींद आ रही है भाई, उसने फंसी से बात करते हुए सलजोक को मुखातिब किया। हाँ तो जाओ ना, सो जाओ, नीचे जाकर आराम से सो जाओ। शाबाश। सलजोक का अपना बर्ताव भी उसके साथ बड़ा पुरशफीक सा था। वो अपनी जगह से उठकर सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया। सुमन और हसीब किसी बात पर जोर से हंसे थे। वो मुड़कर इन दोनों को देखने लगा। सुमन की पुश्त और हसीब का चेहरा इसकी जानिब था। खुद ब खुद उमर की आंखों में उसके लिए नफरत उभर आई। पहली बार उसने खुद में एक नए जज्बे के परवान चढ़ते महसूस किया था, और ये जज्बा रकाबत का था। वो मुड़ा और सीढ़ियाँ उतरने लगा। वो सोकर उठा तो शाम उतर आई थी। उसने उठकर पर्दे सिरकाए और खिड़कियाँ खोल दी। उसके कमरे की खिड़कियाँ हवेली के दाएं जानिब खुलती थीं। इस हिस्से में कुछ दरख्तें और मुख्तलिफ सब्जियाँ उगाई जाती थीं। हवेली के मुलाजमीन मौसम के मुताबिक सब्जियाँ लगाते थे और इनकी देखभाल करते थे। फिर कुछ अपने घर ले जाते थे और कुछ फरोख्त कर देते थे। उमर को ये हिस्सा बहुत अच्छा लगता था। बेहद पुरसकून, तमानियत आमिज़ खामोशी, ठंडी ठंडी छाँव में लिपटा ये इलाका न सिर्फ नज़रों को बल्कि दिल को भी सुकून बख्शता था। उसने खिड़कियां बंद की और मुड़कर कमरे से बाहर निकल आया। शायद सब लोग अपने अपने कमरे में ही थे। दालान और राहदारियां सुनी पड़ी थीं। इस वक्त उसे हवेली के इस अंदरूनी हिस्से से सख्त वहशत महसूस होती थी। इसे सही मायनों में खामोशी और सन्नाटे का फ़र्क पता चलता था। तेज तेज कदमों से चलता हुआ वो मरकजी इमारत में निकल आया और फिर घूमकर वहीं पिछले हिस्से में आ गया जहाँ उसके कमरे की खिड़कियाँ खुलती थीं। चंद गहरे गहरे सांस लिए, ताज़ा हवा में बसी खुशबू और खुशगवार नमी महसूस की और एक दरख्त से टेक लगाकर बैठ गया। दरख्त के ऊपर बैठी कोयल कूकी तो उसने सर उठाकर देखा और मुस्कुरा दिया। मीठी मीठी
बत्तियां से जिया ना जला, जा रे बलम तुझे देख लिया। फजा में किसी की सुरीली मधुर आवाज उभरी थी। उमर फारूक ने चौंक कर आसपास देखा। चोरी चोरी मेरा मन बस में किया, सपना दिखाकर लूट लिया, सपना दिखाकर लूट लिया। आवाज की खूबसूरती तमाम तर शिद्दत के साथ उसके दिलो दिमाग को अपनी जानिब खींच रही थी। वो अपनी जगह से उठा और इधर उधर देखता हुआ आगे बढ़ा। तूने मेरी कदर ना जानी पिया, प्यार भरा दिल तोड़ दिया, प्यार भरा दिल तोड़ दिया। मुसलसल लय में उभरती हुई आवाज उसकी रहनुमाई कर रही थी। उमर के आगे बढ़ते हुए कदम अचानक थम गए। लंबे घने पीपल के दरख्त पर पड़े बड़े से झूले में बैठी वो मधुर और सुरीली आवाज वाली लड़की सुमन थी। आंखें बंद किए ऐसा ऐसा हलकोरे लेते झूले में बड़े आराम से बैठी वो अपने गाने के बोलों में मगन थी। तेरी मेरी मेरी तेरी राह जुदा, छोड़ दे आंचल जी ना जला, छोड़ दे आंचल जी ना जला, मीठी मीठी बत्तियों से जिया ना जला, जा रे बनम तुझे देख लिया। उमर का दिल चाहा कि सारी जिंदगी वो यूं ही गाती रहे और वो यूं ही खड़ा उसे देखता रहे, लेकिन उसकी ख्वाहिश नामुमकिनात में से थी। गाना गाती सुमन ने यकायक आंखें खोली और उसे सामने यूं बुत की तरह खड़ा देखकर चुप हो गई। गाइए ना, वो बेसाख्ता बोला था और हमेशा की तरह फार के जैसी हंसी उसके लबों से निकलकर फजा में बिखरी। अब हंस क्यों नहीं है? इस बार ना वो झींपा ना शर्मिंदा हुआ, बल्कि मुस्कुराकर पूछने लगा। बस ऐसे ही उसने हंसी पर काबू पाया। सोच रही हूँ मैं रेडियो पर कोई फरमाइशी प्रोग्राम तो पेश नहीं करती। मुसलसल झूला झूलते हुए वो कह रही थी। कर तो सकती हैं। वो वहीं पड़े बड़े से पत्थर पर बैठ गया। आपकी आवाज़ बेहद खूबसूरत है, दिल को खींचने वाली। किसके दिल को? उसने शरारत से पूछा और हंस दी। फिलहाल तो मैं अपनी ही बात कर सकता हूँ। उसने मुस्कुराकर कंधे उचकाए। पता है, हसीब को भी मेरी आवाज़ बहुत पसंद है और ये गाना भी जो अभी मैं गा रही थी। उसकी आंखें चमकी। अच्छा, वो दूसरी जानिब देखने लगा। आपका दिल लग गया यहाँ? जी। उसने झूला झूलती सुमन को नज़र भर कर देखा। लग गया है? हम लोग अच्छे लगे आपको? उसने सर को हल्का सा झटका देकर आगे आते बालों को पीछे किया। जी हाँ। सबसे अच्छा कौन लगा? आपके ख्याल में कौन लग सकता है? वो मुस्कुराया। मैं। वो खिलखिलाकर हंसी। सबसे अच्छी तो मैं ही हूँ। उमर को भी हंसी आ गई। सुमन, दरख्तों के अकब से किसी ने पुकारा था। इधर आओ सुमन। आई। वो जैसे छलांग मारकर हिलते हुए झूले से उतरी और बालों को समेटती हुई बिना उससे कुछ कहे सुने भागती हुई आवाज़ की सिमत चली गई। वो आवाज़ बिलाशुबा हसीब की थी। उसकी मुट्ठियां एक बार फिर भिंच गईं। अब दरख्तों के अकब से इन दोनों के हंसने की आवाज़ें आ रही थीं। ये आवाज़ें उसकी समात में तीरों की तरह पैवस्त होने लगीं। थोड़ी देर वो मुट्ठियां भींचे सर झुकाए ये आवाज़ें सुनता रहा, फिर उठकर आगे बढ़ गया। एक बड़े से दरख्त के पीछे खड़ा होकर वो इन दोनों को देखने लगा। हसीब वहाँ कोई तस्वीर बना रहा था। एजल, कैनवस, रंग, ब्रश और हर चीज़ मौजूद थी। दोनों तस्वीर को देख देख कर बुरी तरह हंस रहे थे। उमर ने जैसे अंदरूनी जंग से बुरी तरह थक कर पुश्त दरख्त के तने से टिकाई और गहरे गहरे सांस लेने लगा। कौन सा एहसास है ये, कौन सा जज्बा है जो इतना महलक, इतना बेलगाम है? उसने खुद से सवाल किया। ये लड़की जो इस कदर खूबसूरत, इस कदर प्यारी है, उसे देखते हुए ज़िंदगी बिता देने को जी करता है। जब इस शख्स के साथ इस तरह दिल खोलकर हंसती है तो मेरा दिल चाहता है कि इसकी सूरत बिगाड़ दूँ, इसका गला घोंट दूँ। ऐसा क्यों होता है मेरे साथ? क्यों मैं इसे अपनी ज़ाती मलकियत समझने लगा हूँ? ये तो मेरी कुछ भी नहीं लगती। वो देर तक खड़ा अपनी ही सोच से जंग लड़ता रहा। उसका रिजल्ट आ गया था और उसने एफएससी शानदार नंबरों से पास किया था। हर किसी ने उसे सराहा था और उसकी हौसला अफजाई की थी। यहाँ आए हुए उसे 1.5 माह हो गया था और उमर ने महसूस किया था कि ये सब लोग बहुत अच्छे, बहुत अपनायत भरा रवैया रखने वाले थे। बड़े मामू तो ख़ास तौर पर बड़े शफीक इंसान थे। उन्होंने उसकी कामयाबी पर उसे एक कीमती घड़ी गिफ्ट की थी। छोटे मामू अलबत्ता खुश्क मिजाज से महसूस होते थे। वो बहुत कम बोलना पसंद करते थे और इनके चेहरे पर एक तनाव की सी कैफियत हुमा वक्त रहा करती थी। लेकिन फिर भी इस तमाम अरसे में उन्होंने भी उससे कोई सख्त किस्म की बात कभी नहीं की थी। उन्होंने भी उसे बुलाकर मुबारकबाद दी थी और पेन का एक खूबसूरत सेट दिया था। हाँ भाई, क्या इरादे हैं अब? सलजोग ने उसका कंधा थपक कर पूछा था। इंजीनियरिंग कॉलेज में अप्लाई करूँगा। इसे भाई की ख्वाहिश याद थी। मुस्कुराकर बोला, वेरी गुड, मैं भी यही चाहता हूँ। देखो, मैं और फसी कराची में बिजनेस सेटल करने का सोच रही हैं। तुम भी वहीं अप्लाई करो, इंशाल्लाह दाखिला ज़रूर हो जाएगा। जी। उसने सर हिलाया। मैं 1-2 दिन में कराची जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए फॉर्म्स वगैरह लेता आऊँगा। वैसे तुम खुद चलना चाहो तो चल सकते हो। जी, सोचूंगा। हाँ हाँ, सोच लो। अच्छा है, घूम फिर लेना। हसीब और ज़ुहैब का भी प्रोग्राम है, ज़रा हल्ला गुल्ला रहेगा। नहीं, अचानक ही उसने फैसला कर लिया। मैं फ़िलहाल नहीं जाऊँगा। आप फॉर्म्स ले आइएगा जमा कराने में, खुद चला जाऊँगा। एज़ यू विश, सलजोग मुस्कुराकर बोला। वो उमर की कोई बात भी रद्द नहीं करता था। उमर ने महसूस किया था जैसे उसने ज़िंदगी का इब्तदाई दौर अपनी माँ की कमी को शिद्दत से महसूस करते हुए गुजारा है। वैसे ही सलजोग की ज़िंदगी का एक खाना भी हमेशा खाली रहा है। उसे लाख एक बेहतरीन माहौल मिला, हर तरह की सहूलत और आराइश से मज़य्यन ज़िंदगी मिली, लेकिन अपने आस पास मौजूद हर बच्चे को अपने बाप से लाड करते देख कर
फरमाइशें करते देखकर उसके दिल में यकीनन एक हुक उठती होगी। उसने हमेशा खुद को एक यतीम बच्चा तस्वुर किया होगा। उसका उमर के साथ इंतहाई मुश्फिकाना रवैया इस बात का गवाह था। वो उमर से बात करता तो उसके अंदाज में बड़े भाई का कम और एक शफीक बाप का तासुर नजर आता था, और ऐसा यकीनन इसलिए था कि वह खुद बाप की मोहब्बतों, बाप की शफकतों का तरसा हुआ था। ये बिल्कुल ऐसा ही था जैसे कोई इंतहाई गरीब शख्स जो अपनी हर ज़रूरत के लिए पाई पाई को तरसा हो, अचानक ही अमीर बन जाए तो दिल खोल कर अपने जैसे गरीबों की ज़रूरतें पूरी करे। सलजोक को एहसास था कि बाप की कमी क्या होती है, सो वो लाशऊरी तौर पर उमर की इस कमी को पूरा करने की कोशिश करता, और ऐसे में उमर फारूक उसको इतना ही चाहने लगा था जितना वो हाजिक को चाहा करता था। उसे खुद पर हैरत भी होती थी कि आखिर क्यों वो अपने भाई को इतना चाहने लगा है जितना वो अपनी माँ को भी नहीं चाहता। माँ की कमी को शिद्दत से महसूस करने वाले को जब माँ मिली तब भी उसमें इतनी कशिश क्यों नहीं जितनी कि सलजोक में। और तब उसे इदराक हुआ कि मोहब्बतें अमर होती हैं, इंसान फ़ानी, मोहब्बत नहीं। हाजिक अहमद ने उससे हमेशा हमेशा के लिए बिछड़ कर भी ये साबित कर दिया कि उनकी चाहतें हमेशा के लिए उसके वजूद के साथ बंधी हुई हैं। सलजोक के वजूद से उठती उसके बाप की महक उमर फारूक को तमाम तर शिद्दतों के साथ उसे चाहने पर मजबूर करती थी। हाजिक ने दूसरी बार भी हुस्न आरा को शिकस्त दे दी थी। सलजोक, फसी हसीब और ज़ुहैब बड़े मामू की हमरा कराची चले गए तो हवेली मजीद सूनी हो गई। नाश्ते और रात के खाने पर जो गहमा गहमी सी होती थी उसने भी दम तोड़ दिया। बाकी लोग तो नॉर्मल थे, लेकिन उमर ने सुमन का उतरा हुआ चेहरा वाज़े तौर पर महसूस किया। एक अनजानी सी खुशी उसकी रगों पे में दौड़ गई। क्या बात है, आप इतनी चुप चुप सी हैं? शाम की चाय पीते हुए उसने सरसरी तौर पर पूछा। क्या बोलूँ? उसने रोनी सी सूरत बनाई। और किससे बोलूँ? सब लोग तो कराची चले गए। सबीका तो हैं यहाँ, छोटी और बड़ी मुमानी हैं, अम्मी हैं, मैं हूँ। मेरा ख्याल है बातें करने के लिए इतने लोग काफ़ी हैं। सुमन ने कोई जवाब ना दिया। वो खामोशी से चाय पीती रही। आप हंसती हैं तो बहुत अच्छी लगती हैं, हंसा करें ना। सिर्फ हंसती हूँ तभी अच्छी लगती हूँ, वो इंतहाई संजीदगी से पूछ रही थी। ऐसे खामोश बैठकर बहुत बुरी लगती हूँ। नहीं नहीं, मेरा ये मतलब नहीं। उसने जल्दी से सफाई पेश की। वैसे तो आप हैं ही अच्छी, हर तरह से अच्छी लगती हैं, लेकिन हंसते हुए ज़्यादा। वो बेअख्तियार हंसी थी। तौबा, कितना डरते हैं आप। हंसने से उसकी आंखों में आंसू आ गए। पता है, हसीब होता ना तो कहता कि हाँ, तुम खामोश और यूं रोनी सूरत बनाकर बैठती हो तो बिल्कुल चुड़ैल लगती हो, काले कब्रिस्तान की। जाहिर है फिर मुझे मजबूरन हंसना पड़ता है। उसने लाशऊरी तौर पर कप मेज़ पर पटक दिया। हसीब हसीब हसीब, तुम्हारी जुबान पर एक ही कलमा क्यों पड़ती हो? वो सोच कर रह गया। जी चाहता है हमेशा के लिए ये लफ्ज़ तुम्हारी जुबान से नोच कर फेंक दूँ। अब चुप क्यों हो गए? बुरा मान गए क्या? वो जल्दी से बोली। नहीं तो मैं सोच रहा था कि ये काला कब्रिस्तान क्या होता है। उसने बज़ाहिर सपाट लहजे में कहा। ओह हाँ, आपको तो पता ही नहीं काले कब्रिस्तान का। सैयदपुर का जो सबसे पुराना कब्रिस्तान है ना, उसे काला कब्रिस्तान कहते हैं। मालूम है, बूढ़े लोग कहते हैं पहले वहाँ हिंदुओं का शमशान घाट था, इसलिए अब भी वहाँ बदरूहें रहती हैं। उमर गौर से उसे देखने लगा। एक पल अगर शिद्दत से बुरी लगती थी तो अगले ही पल दोबारा वैसी ही अच्छी, उतनी ही मासूम लगने लगती थी। हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे ना, तो ड्राइवर से जिद करते थे कि काले कब्रिस्तान वाले रास्ते से लेकर चले। फिर गाड़ी के शीशे चढ़ाकर डर डर कर बाहर झांका करते थे। मज़ा भी आता था और डर भी लगता था। और कभी कभी तो मैं और हसीब चोरी छुपे स्कूल से भागकर इसी रास्ते से घर आते थे। मैं तो सारे रास्ते आंखें बंद किए रहती थी। हसीब भी मेरा हाथ पकड़कर घर तक लाता था। काश कि तुम एक नाम भूल जाओ, हमेशा हमेशा के लिए। उसने मायूसी से सोचा, तब तुम कितनी अच्छी लगो। आपको हसीब बहुत अच्छा लगता है? उसके लबों से बेसाख्ता ही निकल गया। क्या मतलब? उसने हैरानी से नजरें उठाई। सिर्फ अच्छा? मुझे तो अपने पूरे घर में सब से अच्छा हसीब लगता है। उसके बगैर तो मैं 2 दिन नहीं रह पाती, तभी तो उदास हूँ इतनी। वो जो नहीं है, आखिर क्यों? वो जिद हुआ। ज़ुहैब भी हैं, आपके भाई फसी भी हैं, भाईजान भी हैं, लेकिन वो सब तो मेरे भाई और कज़न्स हैं ना। सुमन ने जैसे उसकी नालायकी पर अफसोस से सर हिलाया। हसीब तो मेरा दोस्त है, हमेशा से, बचपन से। पता है, मैंने आज तक हसीब के अलावा किसी को दोस्त नहीं बनाया, और ना ही हसीब का कोई और दोस्त है मेरे अलावा। बस हम दोनों एक दूसरे के दोस्त हैं। उमर ने मासूमियत से बातें करती सुमन को गौर से देखा। उसके चेहरे के एक एक उतार चढ़ाव को परखा तो उसे अंदाजा हुआ कि बचपन की हदों को फलांगती जवानी की सरहदों पर कदम रखते हुए वो लड़की अभी बेहद मासूम और पाकीज़ा थी। वो हसीब को चाहती थी तो ऐसे ही जैसे एक दोस्त दूसरे दोस्त को चाहता है, और बस। वो बैठे बैठे अचानक खुलकर मुस्कुरा दिया और पटर पटर बोलती सुमन की नज़रें जमाए देखता रहा। सबीका, आपसे एक बात कहूँ, अगर आप बुरा ना माने तो। उसने स्वेटर बुनती नाकाम कोशिश करती सबीका को मुखातिब किया था। हाँ हाँ, ज़रूर कहिए। उसने सिलाइयाँ नीचे रख दी और खुशदिली से बोली। मुझसे तो आप कभी कभार ही कुछ कहते हैं। मैं कह रहा था कि मुझे यहाँ आए तकरीबन 2 महीने हो गए हैं, और अगले महीने मैं कराची चला जाऊँगा। आप लोगों ने तो मुझे सैयदपुर की सैर तक नहीं करवाई। वाकई? उसने कुछ देर सोचा और फिर सर हिलाया। ये तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन आपने कभी कहा भी तो नहीं। फिर बनाए ना प्रोग्राम। अभी इन सब लड़कों को तो आ जाने दें कराची से, फिर साथ घूमने चलेंगे ज़मीनों पर।
لیکن وہ سب لوگ تو پہلے اتنا گھوم پھر کر آئیں گے کہ شاید مزید گھومنے سے انکار کر دیں، اور سید پور تو ان سب نے کئی مرتبہ دیکھا ہوگا، میرا تو خیال ہے کہ آج ہی چلتے ہیں۔ سمن بھی بور ہو رہی ہے۔ اس نے کچھ سوچا، ٹھیک ہے میں امی سے پوچھ لیتی ہوں، پھر چلیں گے شام کو، ہم آپ کو اپنی زمینیں دکھائیں گے، ٹھیک؟ وہ خوش ہو گیا۔ دراصل یہ سب کچھ اس نے سمن کا موڈ تبدیل کرنے کے لیے کیا تھا۔ سلجوق وغیرہ کو کراچی گئے ہوئے 1.5 ہفتہ ہو گیا تھا اور سمن خطرناک حد تک خاموش ہو گئی تھی۔ عمر کو حقیقتاً اس کی خاموشی سے خوف آ رہا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ وہ اسے اتنی باتیں کرے، اسے اتنا ہنسائے کہ وہ حسیب علی شاہ کو ہمیشہ کے لیے بھول کر اس سے دوستی کر لے۔ سمن اسے ڈھونڈتے ہوئے وہ حویلی سے باہر اسی حصے میں چلا آیا۔ وہ درخت پر پڑے جھولے میں خاموشی سے بیٹھی کچھ سوچ رہی تھی۔ سمن، یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ پھر کہاں بیٹھوں؟ وہ بیزاری سے بولی، میرا مطلب ہے یوں اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ وہ سامنے بیٹھ گیا۔ بس یوں ہی دل چاہ رہا تھا یہاں بیٹھنے کو۔ وہ ایک پاؤں زمین پر ٹکا کر ہولے ہولے جھولا ہلانے لگی۔ پتہ ہے تمہاری بوریت دور کرنے کے لیے میں نے ایک پروگرام بنایا ہے، شام کو زمینوں پر چلتے ہیں، میں، تم اور سبھی کا۔ میں نہیں جاؤں گی، اس نے سر ہلایا، میرا موڈ نہیں ہے۔ تمہارے لیے تو پروگرام بنایا ہے اور تم ہی نہیں جاؤ گی، یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ آ جائیں تو ایک بار اور چلے چلیں گے۔ وہ رسانیت سے بولا، اب اٹھ جاؤ اچھے بچوں کی طرح اور تیاری کرو، معلوم ہوتا ہے آج تم نے کپڑے تک نہیں بدلے۔ آخر وہ لوگ کراچی میں کر کیا رہے ہیں؟ وہ بھنا کر بولی، عیش، وہ سب عیش کر رہے ہیں۔ دیکھو نا، تم یہاں حسیب کی یاد میں اداس بیٹھی ہو، کسی سے بات تک نہیں کر رہی ہو، اور وہ وہاں سیر کر رہا ہوگا، اسے بھی تمہارا اتنا ہی خیال ہوتا، بھلا وہ جاتا تمہیں چھوڑ کر، اسے بھی میرا خیال ہوگا۔ اس کی ساری باتیں سن کر وہ قطعی لہجے میں بولی، وہ بھی آنا چاہتا ہوگا لیکن کوئی اس کی ایک نہیں سن رہا ہوگا، اور خاص طور پر فصیح بھائی، انہیں تو بہت ہی شوق ہے گھومنے پھرنے کا، ایسا ہوتا تو کیا وہ تمہیں فون نہ کر لیتا؟ اس نے کچھ سوچ کر پھر کہا، دیکھو نا، اتنے عرصے میں اس کا ایک فون تک نہیں آیا۔ سمن نے ضد ہو کر کچھ کہنے کو لب کھولے، پھر شاکی نظروں سے اسے دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ سمن بی بی، کوئی ملازم اسے ڈھونڈتا ہوا وہاں تک آیا تھا۔ حسیب صاحب کا فون ہے کراچی سے، یاہو! اس نے خوشی سے چیخ بلند کی، چھلانگ مار کر جھولے سے اتری اور بھاگتی ہوئی اندرونی حصے کی طرف چلی گئی۔ وہ احمقوں کی طرح وہاں بیٹھا رہ گیا، پھر بری طرح تل ملا کر کھڑا ہوا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ حسیب علی شاہ کو شوٹ کر دیتا۔ انتہائی غصے کی حالت میں وہ نہ جانے کتنی دیر وہاں ٹہلتا رہا۔ یہ جو غصہ ہے نا تم میں، یہ جو ضد ہے، یہ تمہیں تمہاری ماں سے ورثے میں ملی ہے۔ اس کے اندر اپنے باپ کے کہے ہوئے الفاظ گونجے، لیکن امی تو کبھی غصہ نہ کرتی۔ وہ تھک کر وہیں بیٹھ گیا۔ میں نے تو انہیں کبھی اس کیفیت میں نہیں دیکھا، یہ کیا ہو جاتا ہے مجھے؟ کیوں میرے دماغ میں آگ بھر جاتی ہے؟ کیوں میں بھڑک اٹھتا ہوں؟ اسے اپنی کیفیت پر شدت سے رونا آنے لگا۔ ارے آپ اب تک یہیں بیٹھے ہیں؟ وہ سر تھامے آنکھیں موندے بیٹھا تھا اور سمن کی چہکتی ہوئی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ اس نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، وہ بے انتہا خوش نظر آ رہی تھی۔ کیا ہوا آپ کو؟ اس سے نگاہیں ملنے پر وہ چونک اٹھی۔ یہ آپ کی آنکھیں اس قدر لال انگارہ کیوں ہو رہی ہیں؟ اس نے جواب دیے بنا سر واپس جھکا دیا۔ آپ کی طبیعت خراب ہے؟ وہ بھی اس کے پاس بیٹھ گئی اور پریشانی سے پوچھنے لگی، ابھی کچھ دیر پہلے تو آپ سیر کا پروگرام بنا رہے تھے، کیا کینسل کر دیا؟ عمر اسے دیکھنے لگا، لیکن تم تو منع کر رہی تھیں۔ کچھ دیر خاموش رہ کر وہ بولا، کر رہی تھی نا، اب تو تیار ہوں۔ پتہ ہے حسیب کا فون تھا، وہ لوگ جمعے کو پہنچ رہے ہیں یہاں۔ اچھا ہاں، اور اب آپ جلدی سے اٹھ جائیں، سبیکا باجی نے امی اور پھوپھی سے اجازت بھی لے لی ہے چلنے کی، اور وہ تیار بھی ہو رہی ہیں۔ وہ اس کا بازو پکڑ کر اسے اٹھانے لگی۔ اس کے دماغ پر چند لمحوں پیشتر چھائے ہوئے غم و غصے کے بادل ایک دم چھٹ گئے۔ وہ اٹھا اور ہنستی مسکراتی سمن کا ہاتھ تھام کر اندر کی طرف بڑھنے لگا۔ زمینوں سے وہ لوگ بہت تھکے ہارے لوٹے، انہوں نے خوب دوڑیں لگائی تھیں اور بہت چھلانگیں ماری تھیں۔ پگڈنڈیوں پر آگے پیچھے بھاگتے ہنستے باتیں کرتے انہیں وقت کا پتہ بھی نہیں چلا تھا، اور وہ تینوں کافی دیر سے لوٹے۔ وہ جس وقت بستر پر لیٹا تو اس کا جوڑ جوڑ دکھ رہا تھا، اس کے باوجود خوشی کی لہریں اس کے پورے وجود میں رقص کر رہی تھیں۔ اس نے آنکھیں بند کی تو سمن اس کے تصور میں در آئی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے آج اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش پوری ہو گئی ہو۔ سبیکا تو تھک ہار کر ایک جگہ بیٹھ گئی تھی، جبکہ وہ سمن کا ہاتھ پکڑے آگے تک نکل گیا تھا۔ ان دونوں نے بے تحاشا باتیں کی تھی، خوب ہنسے تھے، ایک دوسرے کو پکڑنے کے لیے بھاگے تھے، اور سمن نے کئی بار اسے حسیب کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ اور حیرت کی بات یہ تھی کہ عمر نے اس بات کا بالکل برا نہیں منایا تھا۔ اسے خوشی ہو رہی تھی کہ وہ سمن کے لیے حسیب کسی حیثیت اختیار کر رہا تھا، اور ایک دن وہ اس کے لیے حسیب سے بھی بڑھ کر ہو سکتا تھا۔ یہ سوچ کر اس کی زندگی کی اولین خواہش بن گئی تھی۔ سمن کیا کر رہی ہو؟ پورے کمروں میں جھانک لینے کے بعد اب وہ کچن کے دروازے پر کھڑا اس سے مخاطب تھا۔ میں یہ ذرا، وہ پوری طرح سے چولہے پر رکھی دیگچی میں جھکی ہوئی تھی۔ ارے وہ گھبرا کر اندر گھسا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ دور ہٹو، جل نہ جاؤ۔ لو بھلا، کھانا بنانے سے بھی جلتے ہیں کیا؟ وہ بھنا کر اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ کیا پکا رہی ہو؟ وہ حیرانی سے پوچھنے لگا۔ پتہ نہیں، میرا دل تو چاہ رہا تھا کہ گرم گرم پوریوں کے ساتھ آلو کی کھٹی بھجیا بناؤں، جیسے کہ بوا بناتی ہیں، لیکن یہ تو اللہ جانے کیا بن گیا ہے۔ وہ روحان سی ہوئی۔ عمر نے دیگچی میں جھانکا تو اسے ہنسی آ گئی۔ آپ ہنس رہے ہیں؟ میں نے تو اتنی محنت سے یہ سب کچھ کیا ہے۔ یہ دیکھیں، اس نے مڑ کر ڈھکی ہوئی پوریاں اٹھائیں اور اس کے سامنے کی۔ یہ کھا کر دیکھیں
पता नहीं ये इतनी सख्त कैसे हो गई। उमर ने एक पूरी उठाई और उसे तोड़ने की कोशिश की। पहले ये बताओ इसे तोड़ें कैसे? उसने मायूस होकर पूरी दोबारा ट्रे में रख दी। बिल्कुल भी नरम नहीं बनी। उसने अफसरदगी से पूछा। लफ्ज़ नरम पर उमर को बड़े ज़ोर से हंसी आ गई। फिर वो चौंका। जल गया क्या? हाँ। वो जो उसके हंसने पर उसे खफगी से देख रही थी चौंक कर मुड़ी। हाय, मेरी भुजिया भी जल गई। उसने दुहाई लगाई। सुमन बेटा, क्या कर रही हो इतनी दोपहर में यहाँ? बुआ शायद सोते से उठकर आई थी। क्या जला रही हो? जला नहीं रही बुआ, पका रही हूँ। बल्कि थी, अब तो सब खाक हो गया और ये सब इनकी वजह से हुआ। हाँ, मेरी वजह से, वह हैरान होकर बोला। मैंने क्या किया है? आपने ही आकर मेरी तवज्जो बटाई और अब आपको यही सब खाना होगा। उसने फैसला सुनाया। नहीं नहीं, मुझे बिल्कुल भूख नहीं। वो बुरी तरह घबरा गया। सुमन बेटा, आप अंदर जाओ, मैं अभी आपको पूरियाँ और भुजिया बनाकर देती हूँ। बुआ को उमर की हालत जार पर शायद रहम आया था। बस रहने दो बुआ। वो नाराज़ हो गई थी। हसीब होता ना तो मेरा दिल रखने के लिए ज़रूर खाता। मैं ये खा लूँगा, तुम खुश हो जाओगी। वो अचानक संजीदगी से पूछने लगा। सच खाएंगे आप? वो खुशी से उछली। हाँ। वो कुर्सी खींच कर बैठ गया। खाऊंगा, लाओ दो। बेटा क्यों तंग कर रही हो? उमर साहब को बुआ परेशान हुई, लेकिन सुमन ने इनकी परवाह किए बगैर उसे प्लेट में जली हुई सब्जी निकाल कर दी और पूरियों की पूरी ट्रे उसके आगे कर दी। उमर ने उसके चेहरे पर बिखरे खुशियों की मुस्कुराहटों के रंग देखे और सर झुकाकर कड़क पूरियां चबाने लगा। वो बरामदे की सीढ़ियों पर बैठा ढलती हुई धूप सेंक रहा था। आंखें मूंदे सुस्ती से लेटा वो न जाने क्या क्या सोच रहा था। उमर, उमर, अंदर से आती सुमन की आवाज़ पर वो चौंका और सीधा होकर बैठ गया। ओफो, आप यहाँ हैं? मैंने ऊपर वाली मंजिल तक छान मारी। वो उसके पास धप से बैठते हुए बोली। जब घर बहुत बड़े हों और अफराद बहुत कम तो अमूमन यही होता है। वो मुस्कुराया। ये सबीका बाजी भी बहुत बोर किस्म की शख्सियत है। उसने उमर की बात पर कोई तबसरा किए बगैर कहा। अच्छा, वो कैसे? देखिए ना, हर वक्त या तो सोती रहती हैं या कुछ पढ़ती रहती हैं या फिर अपने जहेज़ की तैयारियों में मसरूफ़ रहती हैं। ये नहीं होता कि कुछ देर मुझसे बातें ही कर लें। असल में तुम इनसे छोटी हो ना, इनके बराबर की होती तो वो कुछ बातें भी करती तुमसे। मैं तो आपसे भी छोटी हूँ, आप भी तो मुझसे बड़े हैं। आप भी तो मुझसे इतनी बातें करते हैं। मेरी बात और है। वो मुस्कुराया। मैं तो तुमसे सारी ज़िंदगी बातें कर सकता हूँ। अच्छा तो करें ना, मैं भी बहुत बोर हो रही हूँ। चलो कुछ खेलें, तुम्हारी बोरियत दूर करने के लिए। हाँ ठीक है, लूडो लाओ, ले आओ। वो भागती हुई ले आई और चंद लम्हों बाद ही लूडो उठाए, सांस फुलाए आ गई। चलें, लगाएं गोटे। दोनों गोटे लगाने लगे। अचानक बाहर गाड़ी का हॉर्न बजा। हाय, हसीब आ गया। वो बुरी तरह से उछली और उठकर सरपिट भागी। उसकी ठोकर से सारी गोटें दूर दूर तक बिखर गईं। उमर बुत की मानित खामोश बैठा सामने बिखरी गोटों को देखता रहा। इसे वो गोटें अपने ख्वाब ख्याल की मानित लगीं, जिन्हें उसने बड़ी मेहनत बड़ी लगन से तरतीब दिया था। और हसीब के चले आने से वो सारे ख्याल सारे ख्वाब बिखर गए थे। एक गहरा सांस लेकर वो खड़ा हुआ और मरकजी गेट की जानिब चल दिया। वो सब गाड़ी से उतर रहे थे। हद कर दी तुमने, मैं पूरे 2 साल तक तुमसे बात नहीं करूंगी। सुमन हसीब से लड़ रही थी, जो मुसलसल बोलने की कोशिश कर रहा था। उमर ने ड्राइविंग सीट से उतरते सलजोग को मुस्कुराकर देखा और आगे बढ़कर उससे लिपट गया। इतने दिन लगा दिए भाई? उसने भी हल्का सा शिकवा किया। क्यों भाई, बहुत बोर हुए थे क्या? उसने उमर का गाल थपथपाया। तुम्हें कहा भी था साथ चलो। नहीं, बोर तो नहीं हुआ। खैर मैं। वो सब अंदर की जाने बढ़े। हुसन आरा और दोनों मुमानियाँ भी उठ गई थीं और हॉल में मौजूद थी मेरा चांद। सलजोग अहमद ने हुसन आरा को झुककर सलाम किया तो उन्होंने बेअख्तियार उसे सीने से लगा लिया। उमर ने यह मंजर देखा और उसका दिल जो पहले ही सुमन और हसीब की वजह से बुझा हुआ था मजीद बुझ गया। उसे एहसास हुआ कि जिस बेअख्तियारी से और जिस फितरी लगावट से हुसन आरा ने सलजोग को प्यार किया था, जिस मोहब्बत से उन्होंने सलजोग को सीने से लगाया था, वो बेअख्तियारी, वो मोहब्बत, वो लगावट कभी भी उमर के लिए जाहिर न हुई थी। वो उसे भी प्यार करती थीं, उसका भी ख्याल रखती थीं, मगर बस ऐसे ही जैसे किसी भी खूनी रिश्ते का रखा जाता है। ये खालिस तरीन ममता का जज्बा सिर्फ सलजोग के लिए बेदार होता था। उमर के मामले में वो झिझक जाती थीं, जैसे वो इनका सौतेला बेटा हो और वो उसे भी नज़रअंदाज न करना चाह रही हों। सब लोग मुसलसल बोल रहे थे, इसलिए उसकी खामोशी को किसी ने भी महसूस नहीं किया। वो थोड़ी देर इनके दरमियान बैठ रहा, फिर उठकर बाहर लॉन में आ गया। धूप ख़त्म हो चुकी थी और अब फ़ज़ा में खुनकी बढ़ रही थी। उसके बावजूद वो बगैर कोई गर्म कपड़ा लिए वहाँ टहल रहा था। उसके अंदर का खला, उसका अधूरापन एक बार फिर तमाम तर शिद्दत से उसकी ज़ात में नुमायाँ हुए थे और ऐसे में अपनी मोहब्बतों और तवज्जों से इस खला को पुर करने की कोशिश करने वाला उसका शफीक बाप उससे बहुत दूर था। बाबा, बाबा कहाँ चले गए हो? बहुत दिन बाद वो अपने बाप को याद करके रो रहा था। तुम एक बेहद हसास लड़के हो, हर बात को, हर मामले को इसकी तमाम तर जज़ियात समेत महसूस कर लेते हो। उसके सामने पड़ी बड़ी सी मेज़ के पीछे रखी रोलिंग चेयर पर बैठे इस मुअम्मर और शफीक इंसान ने कहा, और मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि तुम इन लोगों में से हो जो ज़िंदगी में कभी अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ किसी भी बात पर समझौता नहीं कर सकते। मैं समझा नहीं सर, उसने सर हिलाया। देखो बेटा,
بعض लोग ایسے ہوتے ہیں جن کے رویوں میں لچک ہوتی ہے، جو کسی بھی بات کو اپنی انا کا اپنی زندگی کا مسئلہ نہیں بناتے، اور جب ان کی مرضی کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے یا تو اسے اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اگر ایسا نہیں ہو پاتا تو خود کو سمجھا کر اپنی مرضی کے خلاف بات پر بھی پوری دیانتداری کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے ہیں۔ ایسے لوگ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں جو تدبیر کے بعد تقدیر پر قانے ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کی زندگی بڑی خوبصورت، بڑی بھرپور ہوتی ہے، کیونکہ ان کے اندر محرومیاں کم سے کم ہوتی ہیں۔ جو چیز انہیں نہیں ملتی وہ اسے اپنی محرومی نہیں بناتے، بلکہ اس چیز کے بارے میں سوچنا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ اور دوسری قسم ان لوگوں کی ہے جو اتنے حساس بھی ہوتے ہیں کہ ہر رویے کو پوری شدت کے ساتھ محسوس کرتے ہیں، اور اتنے انا پرست بھی ہوتے ہیں کہ ہر کسی کے سامنے جھکنا گوارا بھی نہیں کرتے، اور اتنے بے لچک ہوتے ہیں کہ زندگی کی کسی معمولی سی محرومی پر سمجھوتا بھی نہیں کر پاتے۔ آپ کا مطلب ہے کہ میں اس دوسری قسم کے سے تعلق رکھتا ہوں۔ وہ نگاہوں میں الجھن لیے انہیں دیکھنے لگا۔ تم ٹھیک سمجھے ہو عمر بیٹا، تم نے اپنی ماں سے دوری کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی محرومی کے طور پر محسوس کیا، اور ایک طویل عرصے تک کرتے رہے۔ بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جن کی مائیں ان کی پیدائش کے وقت ہی مر جاتی ہیں۔ بہت سے تمہاری طرح بروکن فیملی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، لیکن ہر بچہ اس کمی کو اتنی شدت سے محسوس نہیں کرتا۔ یہ بہت کم کیسز میں ہوتا ہے۔ تم نے عمر کے ابتدائی دور سے ہی اس بات کو ایک گرہ کی طرح اپنے دماغ میں باندھ لیا ہے، اور یہ گرہ تم اپنی ذاتی کوشش سے ہی کھول سکتے ہو۔ دیکھو بیٹا، تم ان بچوں کو سوچو جو یتیم خانوں میں پلتے ہیں اور جنہیں یہ تک معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کس کی اولاد ہیں، کس خاندان سے ہیں۔ اس کے باوجود ان میں سے کئی بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں، اچھے عہدوں پر فائز ہوتے ہیں، اور ایسا صرف اس لیے ممکن ہوتا ہے کہ وہ اپنی قوت ارادی کے بل پر اپنی ماضی کی گرداب سے نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ان کے لیے ان کا حال اور ان کا مستقبل اہم ہوتا ہے، ماضی نہیں۔ تم نے بھی اپنے آپ کو چند کھوکھلی محرومیوں کے گرداب میں الجھا لیا ہے۔ دیکھو بیٹا، تم سے تمہارے باپ نے شدت سے محبت کی تاکہ تمہیں کسی قسم کی محبتوں کی کمی محسوس نہ ہو۔ اس نے پوری کوشش کی، ایسے میں تمہارا ان محرومیوں میں اس بری طرح سے الجھ جانا سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے، اور ایسا صرف اس لیے ہے کہ تم اپنی ذات میں ایک بے لچک انسان ہو۔ اپنی مرضی کے خلاف کسی معاملے پر سمجھوتا کرنا تمہارے لیے ایک مشکل ترین امر ہے، سو تم نے اس محرومی پر سمجھوتا نہیں کیا۔ اب جب کہ تم اپنی ماں کے پاس ہو تو تمہیں یہ بات تکلیف دیتی ہے کہ تمہاری ماں تم سے اتنی محبت نہیں کرتی جتنی کہ تمہارے بھائی سے۔ ذرا غور کرو بیٹا، یہ کوئی ایسی غیر فطری بات نہیں۔ فرض کرو تمہارا باپ زندہ ہوتا اور تمہارا بھائی تمہارے گھر آ جاتا، تو تمہارا باپ کس کو زیادہ چاہتا؟ یقیناً تمہیں، کیونکہ اس نے اپنی زندگی کا لمحہ لمحہ تم سے محبت کرنے میں گزارا تھا۔ اسی طرح تمہاری ماں بھی اتنے سال تمہارے بڑے بھائی کے لیے زندہ رہی۔ وہ تمہاری ماں کے ہاتھوں میں پل کر اتنا بڑا ہوا، لہٰذا اس کے لیے اس کی ممتا کی بے اختیاری فطری ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسے تم سے محبت نہیں۔ وہ یقیناً تمہیں بھی اتنا ہی چاہتی ہے جتنا کوئی بھی ماں اپنی اولاد کو، بس یہ 19 سالوں کی دوری نے اس میں احساس جرم کے ساتھ ساتھ جھجک بھی پیدا کر دی ہے۔ آپ کے خیال میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس نے جھکا ہوا سر اٹھایا۔ دیکھو بیٹا، خود میں لچک پیدا کرو، قدرت کے فیصلوں کے آگے سر جھکانا سیکھو۔ یقین جانو، ایسا شخص بہت مطمئن، بہت پرسکون رہتا ہے۔ جب کوئی کام تمہاری مرضی کے خلاف ہو تو سوچا کرو کہ اگر یہ کام تمہاری مرضی کے مطابق ہوتا تو ممکن ہے کسی اور کی مرضی کے خلاف ہو جاتا، اور اسے بھی اتنا ہی صدمہ ہوتا۔ ابھی تمہارے آگے عمر پڑی ہے، تمہاری شادی ہوگی، بچے ہوں گے، محرومیاں خود بخود تمہارے دل اور دماغ کا پیچھا چھوڑ دیں گی۔ تم دنیا کے واحد شخص نہیں جس کا تعلق بروکن فیملی سے ہو۔ ایسے ہزاروں لوگ ہوتے ہیں جنہیں زندگی میں نہ ماں کا پیار ملتا ہے نہ باپ کا۔ تم تو خوش نصیب ہو کہ تم نے ہر طرح کی محبتیں دیکھی ہیں، باپ کی، ماں کی، بھائی کی، اور ابھی کئی محبتیں وصول کرو گے، بیوی کی، اولاد کی، اور جینے کو کیا یہ سب کچھ کافی نہیں؟ اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ تمہاری ماں تمہیں اتنا نہیں چاہتی جتنا تمہارے بھائی کو، تو بیٹا یہ تو ایک عام سی بات ہے، عام سا مشاہدہ ہے۔ اکثر گھرانوں میں ماں اور باپ کسی ایک اولاد کو باقیوں کی نسبت زیادہ چاہتے ہیں۔ اکثر حساس بچے اس بات کو دل سے محسوس کرتے ہیں، لیکن یہ کوئی دماغ کو لگا لینے والی بات تو نہیں ہے نا؟ تمہارا باپ بھی تو تمہیں تمہارے بھائی سے زیادہ چاہتا تھا۔ جی، وہ ہولے سے بولا۔ خوش رہا کرو بیٹا، خوشی کی کوئی بیرونی احساس نہیں ہے، یہ تو اندرونی احساس ہے، انسان کے اندر سے ابھرتا ہے۔ انسانی رویوں کو نارمل لیا کرو، اتنی شدت سے محسوس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ خود کو تعمیری کاموں میں مصروف کرو، کھیلوں میں حصہ لیا کرو، اور پھر بھی کبھی ٹینشن ہو تو دلی جذبے کو کاغذات پر منتقل کر دیا کرو۔ اس سے دھیان بڑھ جاتا ہے اور ایک طرح کا کتارسس بھی ہو جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے مجھے اتنا وقت دیا۔ وہ کھڑا ہوا۔ میرا وقت تمہارے جیسے ہی لوگوں کے لیے وقت ہے۔ وہ مسکرائے، جنہیں دل کی بات کہنے کے لیے کسی ہمدرد کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ کلینک سے باہر نکلا تو دل کا بوجھ واقعی کسی حد تک کم ہو گیا تھا، اور دنیا بڑی خوبصورت، بڑی چمکیلی سی لگنے لگی تھی۔ وہ کراچی اپنا فارم جمع کرانے آیا تھا، اور اسے احساس تھا کہ اسے کسی ماہر نفسیات سے اپنا مسئلہ ڈسکس کرنا چاہیے، ورنہ اپنی بے معنی سوچ کو مختلف نام دیتے دیتے وہ شاید پاگل ہو جاتا۔ پروفیسر رفیق جنیجو
کی باتوں نے اس کے اندر جلتی آگ پر جیسے پانی سا ڈالا تھا۔ کم سے کم وہ وقتی طور پر کافی مطمئن ہو گیا تھا۔ اس کا ایڈمیشن انجینئرنگ کالج میں ہو گیا تھا اور وہ بے حد خوش تھا، اور اسے لگ رہا تھا جیسے اس سے زیادہ خوش اس کا بھائی سلجوق ہو۔ بہت بہت مبارک ہو۔ اس نے عمر کا ماتھا چوم کر کہا، خدا تمہیں زندگی کے ہر میدان میں اسی طرح کامیاب کرے۔ میں نے سوچا تھا عمر کے تمہارے داخلے کے لیے میں بڑے ماموں یا چھوٹے ماموں سے بات کروں، لیکن پھر میں نے سوچا کہ بنا کسی سفارش کے جب میرٹ کی بنیاد پر تمہارا داخلہ ہوگا تو میرا سر فخر سے کتنا بلند ہو جائے گا۔ آپ ہی کی دعائیں ہیں بھائی۔ وہ مسکرایا۔ بس اب چلنے کی تیاری کرو اور دل لگا کر پڑھنا ہے، یاد ہے نا؟ کیسے بھول سکتا ہوں؟ وہ ہنس دیا۔ جانے سے پہلے وہ چاہتا تھا کہ بس ایک بار سمن کو اپنی بے پناہ محبتوں کا، اپنے جنون کا احساس دلا کر اس پر اپنے نام کی مہر لگا جائے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ حسیب کو بے پناہ چاہتی تھی، لیکن محبت، یہاں آ کر وہ خود کو ہی یقین دلاتا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ رات ہوئی تو وہ اپنے کمرے میں آیا اور الماری کھول کر دراز میں سے ایک چھوٹی سی ڈبیا نکالی۔ ڈبیا کھول کر اس نے ایک بار پھر جھلمل کرتی اس نازک سی انگوٹھی کو دیکھا اور ڈبیا بند کر کے جیب میں رکھ لی۔ ادھر ادھر دیکھتا وہ سمن کے کمرے تک آیا اور دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے پر دستک دی۔ کون ہے؟ اس نے پوچھتے ہوئے دروازہ کھولا، پھر مسکرا دی۔ اوہ، تو آپ ہیں، اندر آ سکتا ہوں؟ نہیں، وہ شرارت سے بولی، پھر ہنس دی۔ آئیے تشریف لائیے۔ وہ ایک طرف کو ہوتے ہوئے بولی، سمن تمہیں معلوم ہے میں کراچی جا رہا ہوں، پہلے آپ بیٹھ تو جائیں۔ وہ شوخی سے بولی، پھر جو دل چاہے بتائیے گا۔ سمن، میں لمبے عرصے کے لیے جا رہا ہوں۔ وہ بے قراری سے ادھر ادھر دیکھ کر بولا اور جیبوں میں ہاتھ ڈال لیے۔ مجھے ان لمبے عرصے کی جدائیوں سے بڑا خوف آتا ہے، وہ منہ بنا کر بولی۔ عمر کا دل تیزی سے دھڑکا۔ یہ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ اس لیے تو حسیب سے کہا کہ وہ یہیں سید پور کے کالج میں داخلہ لے کر BCom کرے۔ اوہ، وہ گہرا سانس لے کر رہ گیا۔ کاش تم وہی کہتی جو میں نے سمجھا تھا۔ تم نے بھی تو کالج میں داخلہ لیا ہے، وہ بولا۔ ظاہر ہے، کیا میں آگے نہ پڑھوں؟ وہ مصنوعی ناراضی سے بولی۔ ضرور پڑھو، وہ مسکرایا۔ جب میں لوٹوں تو تم بھی فارغ ملنا مجھے۔ وہ اس کی شرارت سمجھے بنا ہنس دی۔ اچھا ذرا ہاتھ آگے کرو۔ کیوں؟ وہ حیران ہوئی۔ کرو نا، بتا دیا حسیب نے آپ کو؟ وہ اچانک گلابی ہو گئی۔ بہت برا ہے وہ۔ کیا بتا دیا؟ وہ حیران ہوا۔ یہی کہ اس نے مجھے رنگ پہنائی ہے۔ وہ شرما سی گئی۔ یہ لیجیے دیکھ لیں۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کے آگے کر دیا۔ خوبصورت سی انگوٹھی اس کی تیسری انگلی میں چمک رہی تھی اور اس کی مسکراہٹ کہہ رہی تھی کہ ان دونوں کی دوستی اب ایک نئے سلسلے کی جانب قدم رکھ چکی تھی۔ وہ دونوں پہلے بھی ایک دوسرے کے لیے بہت کچھ تھے اور اب ایک دوسرے کے لیے سب کچھ ہو گئے۔ کیا ڈیزائن نوٹ کر رہے ہیں؟ وہ ہنسی۔ بس بھی کریں اور بتائیں کیسی ہے؟ اچھی ہے، مجروح لہجے میں کہہ کر وہ مجروح دل لیے وہاں سے نکل آیا۔ رویوں میں لچک ہو تو محرومی کا احساس کم ہو جاتا ہے۔ لچک لچک لچک، کیا اس معاملے میں بھی رویوں میں لچک پیدا ہو سکتی ہے؟ عمر کے لیے یہ بڑی ناممکن سی بات تھی۔ کراچی آ کر خود کو پڑھائی میں بری طرح مصروف کر لینے سے اس کے دل کا بوجھ کافی حد تک کم ہو گیا تھا۔ یوں بھی فارغ انسان کا ذہن شیطان کا کارخانہ ہوتا ہے۔ وہ تعمیری کاموں میں مصروف ہوا تو فضول سوچوں نے اس کا گہراؤ کم کر دیا۔ صبح وہ کالج جاتا تھا، دوپہر کو لوٹتا تو کچھ دیر سو جاتا، شام سے لے کر رات گئے تک اپنی پڑھائی کرتا رہتا۔ یوں اسے کچھ سوچنے کا موقع ہی نہ ملتا۔ سلجوق احمد نے اسے بطور خاص یہ فلیٹ لے کر دیا تھا، جس کا سال بھر کا کرایہ بھی وہ خود جمع کرا کر گیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ ہاسٹل میں رہنے سے عمر کا دھیان پڑھائی کی جانب اتنا نہ رہتا۔ اسے بھی بھائی کی خواہش کا بے پناہ خیال تھا اور وہ پوری کوشش کر رہا تھا کہ اسے مایوس نہ ہونا پڑے۔ وہ کالج سے آ کر سونے کے لیے لیٹا ہی تھا کہ کال بیل کی آواز پر چونک گیا۔ یہاں نہ تو اس کی کسی سے دوستی تھی اور نہ ہی اس نے بے مقصد جان پہچان بڑھانے کی کوشش کی تھی۔ وہ تنہائی پسند اور کم گو لڑکا تھا، اس لیے کوئی اس کی جانب اتنا متوجہ نہیں ہوا تھا۔ ایسے میں بیل بجنے پر الجھن میں مبتلا ہونا فطری عمل تھا۔ جی فرمائیے، اس نے دروازہ کھول کر سامنے کھڑی لڑکی کو حیرانی سے دیکھا۔ آپ یہاں رہتے ہیں؟ وہ مسکرا کر پوچھ رہی تھی اور وہ سوال کا مقصد قطعاً نہ سمجھا، پھر بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ مجھے زویا کہتے ہیں، میں آپ کے اوپر والے فلیٹ میں رہتی ہوں۔ وہ کہہ کر خاموش ہو گئی اور وہ بدستور نگاہوں میں الجھن لیے اسے دیکھتا رہا۔ وہ آپ کے پاس ماچس ہوگی؟ کچھ دیر بعد اس نے کچھ شرما کر اپنا مدعا بیان کیا۔ بے ساختہ مسکراہٹ عمر کے ہونٹوں پر پھیلی تھی۔ جی، ایک منٹ۔ وہ مڑ کر کچن میں گیا اور ماچس لے کر واپس دروازے پر آیا۔ یہ لیجیے۔ شکریہ۔ وہ مسکرائی اور ماچس لے کر پلٹ گئی۔ وہ اندر آ کر بستر پر لیٹا اور واپس لوٹتی نیند کو پھر سے آوازیں دینے لگا۔ ابھی اس نے عالم غنودگی میں پہلا قدم رکھا تھا کہ بیل دوبارہ بجی۔ اوفو! وہ بھنا گیا اور اٹھ کر پھر دروازے تک آیا۔ دروازہ کھلنے پر وہی صورت نظروں کے سامنے تھی۔ جی فرمائیے۔ اس بار اس نے اخلاقی مسکراہٹ لبوں تک لانے کی ضرورت نہ سمجھی۔ اب کیا چاہیے؟ جی کچھ چاہیے نہیں، یہ آپ کی ماچس۔ وہ ماچس واپس کرنے چلی آئی تھی۔ وہ دل ملا کر رہ گیا۔ شکریہ، ویسے یہ نیک کام آپ بعد میں بھی کر سکتی تھیں، اس نے کہا اور بغیر اس کے تاثرات دیکھے دروازہ بند کر دیا۔ لیکن یہ ماچس دینا غالباً اس کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ اب یہ بیل وقتاً فوقتاً بجتی رہتی تھی۔ اوپر والے فلیٹ میں 3 لڑکیاں رہتی تھیں جنہوں نے فرداً ملاقات کر کے اس سے مختلف چیزیں مانگی تھیں۔ پہلی والی لڑکی زویا تھی۔ کچھ دن بعد نمرا آئی تھی چینی لینے، اور پھر مہر آئی تھی 1 عدد انڈا لینے۔ وہ تینوں بھی پڑھنے کے غرض سے ٹھہری ہوئی تھیں اور یونیورسٹی کی طالبات تھیں۔
तीनों ने मिलकर ये फ्लैट ले रखा था, जिसमें जोया का मोहम्मद नौकर भी उनकी हिफाजत के लिए रहा करता था। ईदू नामी वो मुलाजिम अक्सर घर से बाहर रहता था और ऐसे में अगर इन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती तो वो बिला तकल्लुफ़ उसकी बैल बजा दिया करती थी। दरअसल हम आपको तकलीफ़ ना देते, एक मरतबा जोया ने वजाहत की। हम तो ज़रूरत की हर चीज़ मिसिस बेग से मांगते हैं। जो हमारे सामने वाले फ्लैट में रहती हैं वो इंतहाई तुनक मिजाज और बदतमीज़ है, इसलिए हमें मजबूरन आपसे मदद लेनी पड़ रही है। एक महीना वो सोच कर रह गया, ये एक महीना मिसिस बेग के बगैर कैसे गुजरेगा। लेकिन फिर वो महीना गुजर ही गया और उसे अंदाज़ा हुआ कि दूसरे यूं ही बेमैनी गुजर जाने वाले महीनों के बरअक्स ये महीना काफ़ी खुशगवार गुजरा था। दरअसल जिंदगी तन्हाई और खामोशी का नहीं, रौनक और हंगामे का नाम है। इस एक महीने में इसकी इन तीनों से अच्छी खासी दुआ सलाम हो गई थी और वो 2-3 मरतबा ऊपर जाकर चाय वगैरह भी पी चुका था। वैसे कोई और जगह होती तो शायद इस बात की अच्छी खासी मशहूरी हो जाती, लेकिन इस इमारत के मकीन भी उसी की तरह कमगो और कम मेल जोल रखने वाले थे। अक्सर फ्लैट मुलाजमत पेशा आदमियों या फिर तालिब इल्मों के थे, जिनके आने जाने के मखसूस औकात हुआ करते थे, लिहाजा किसी ने भी इनकी जानिब ध्यान देने की कोशिश न की। अलबत्ता वो साहिबा जो उसके सामने वाले फ्लैट में रहती थीं और जो बकौल जोया के तुनक मिजाज और बदतमीज़ थीं, इन्हें उसने एक दो मरतबा सुनगुन लेने की कोशिश करते हुए देखा था। काफ़ी दिन गुजर गए थे और इन तीनों में से कोई भी कोई चीज़ मांगने के लिए नहीं आई थी। उसकी छुट्टियां थी और वो पढ़ते पढ़ते उकता सा गया था। चुनाचे कपड़े तब्दील करके वो बाहर निकला और दरवाजे को लॉक लगाकर सीढ़ियां फलांगता हुआ ऊपर चला आया। दरवाज़ा जोया ने खोला था और उसे देखकर उसके चेहरे पर यकायक जो मुसर्रत के रंग उभरे थे, उन्होंने उमर फारूक को हैरान कर दिया। आइए ना, बाहर ही खड़े रहेंगे क्या? उसने दरवाज़ा पूरी तरह वाह किया। दरअसल मैं कुछ बोर हो रहा था। वो अचानक ही शर्मिंदगी से महसूस करने लगा। अरे, क्या हमें भी वजाहत देंगे? वो मुस्कुराई बैठी है। निमरा और महर कहाँ हैं? उसने इधर उधर निगाह दौड़ाई। वो दोनों कुछ शॉपिंग के लिए गई हैं। वो उसे ज़रा से फासले पर पड़े काउच पर बैठते हुए बोली। ओह, वो अचानक खड़ा हो गया। मेरा ख्याल है कि मैं कुछ गलत वक्त पर आ गया। मैं फिर किसी वक्त। जनाब, आप बैठ जाइए, उसने रोब से कहा। ज़्यादा फॉर्मल बनने की कोशिश ना करें। और मैं और आप अकेले नहीं हैं, ईदू बाबा किचन में खाना बना रहे हैं। उस वजाहत पर वो झींव से गया। इस दौर में ऐसा लड़का देखना मौजज़ा ही है। वो जो उसे गौर से देख रही थी शोखी से बोली। जी क्या मतलब? वो चौंका। यकीन मानिए मैंने आज तक आप जैसा लड़का नहीं देखा। अब तो हसरत ही रहेगी कि कोई हकीकत में शरीफुल नफ्स पाकीज़ा सा लड़का नजर आ जाए जो तन्हाई में किसी अकेली लड़की से घबराता हो। वो संजीदगी से बोलते बोलते फिर शोक हो गई। उमर को इस बात पर हकीकतन पसीना आ गया था। वो एक इंतहाई शोक शरीर बोल्ड लड़की थी जिसे बात करते हुए शायद खुद भी अंदाज़ा न होता था कि वो क्या कह रही है। अच्छा, अब आप जब तक शर्मा लें, मैं ईदू बाबा से कॉफ़ी का कहकर आती हूँ। वो उठकर चली गई। वो पीछे से उसके शानों तक झूलते बालों को देखकर रह गया। उसे अचानक ही सुमन याद आई और इस शिद्दत से याद आई कि उसकी आंखों में आंसू भर आए। उसकी कमर पर लहराते काले स्याह बाल उसकी नज़रों में फिरने लगे और वह नज़रें दीवार पर जमाए चश्मे तसव्वुर से उसे झूला झूलते देखता रहा। उमर फारूक साहब, जोया ने उसकी आंखों के आगे हाथ लहराया था और वो एकदम माजी से हाल में लौट आया। कहाँ गुम थे? वो शायद खुद ही कॉफ़ी बनाकर ले आई थी। जी कहीं नहीं। उसने कॉफ़ी का कप थामा और खामोशी से खाली करने लगा। यूं खामोश तो आप अकेले में भी बैठ सकते हैं, वो गालमन बुरा मानकर बोली। जी आप कीजिए ना कुछ बात, मैं तो अमूमन खामोश ही रहता हूँ। क्यों, आपका दिल नहीं चाहता बातें करने को? वो हैरान हुई। किससे करूँ? वो हंसा। दीवारों से। ओ तो आप निकला करें ना, क्या घर में घुसे बैठे रहते हैं? मैं तो दिन भर अकेली रह जाऊं, तुम्हारे वहशत के रोने को जी चाहता है। उसने चेहरे पर आए बाल झटके। वो बड़ी पुरकशिश से लड़की थी, सांवली सी रंगत पर तीखे नकुश बड़े जाजिब नजर लगते थे और उसके गहरे स्याह चमकीले बाल भी बड़े खूबसूरत थे। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। कप खाली करके वो खड़ा हो गया। अरे, वो हैरान रह गई। आप क्या सिर्फ कॉफ़ी पीने आए थे? नहीं, चाय पीने। उसने पहली मर्तबा मजाक किया। आपने कॉफ़ी पिला दी, बहरहाल इसके लिए भी शुक्रिया। वह हंस दी और खुद भी खड़ी हो गई। बहुत कम कम आते हैं आप, शायद आप लड़कियों से घबराते हैं। वो दरवाजे पर पहुंचकर बोली। जोया बीबी, असल बात तो यह है कि मैं इंसानों से ही घबराता हूँ। वो क्यों? वो हैरान हुई। पता नहीं। उसने सर को झटका सा दिया और आगे बढ़ गया। पीछे वो दरवाजे का पट थामे हैरानी से उसको मोड़ मुड़ते देखती रही। उसको यहाँ आए 1.5 साल गुजर गया और इस अरसे में वो एक बार भी पलटकर वापस सैयदपुर नहीं गया था। सुलजोक अहमद अक्सर फसी शाह की हमरा आता रहता था। इन दोनों के कुछ कारोबारी मसाइल थे जो हल नहीं हो पा रहे थे। हुसन आरा ने कई मरतबा सुलजोक से कहलवाया था कि कम से कम वो महीने में एक बार एक दिन के लिए ही आ जाया करे, लेकिन हर बार उसने जवाब में यही कहलाया था कि वो एक साथ ही आएगा। उसे इल्म था कि उसने अपने वजूद को बड़ी मुश्किलों से समेटा था, रेजा रेजा जोड़ा था। वो वापस जाता तो माँ की झिझक और सुमन की बेनियाजी उसे एक बार फिर ज़रों में तकसीम कर डालती। टूटा तो हूँ मगर अभी बिखरा नहीं फराज। मेरे बदन पर जैसे शिकस्त का जाल हो। अक्सर वो बैठे बैठे अहमद फराज का ये शेर गुनगुना उठता था जो उसे बिल्कुल अपने हस्बे हाल लगता था। माँ की मोहब्बत और सुमन का साथ, ये दो ऐसी महरूमियाँ थी जिन पर वो चाहता भी तो समझौता ना कर सकता था।
उस दिन वो कॉलेज से लौटा तो दरवाज़ा खुलते ही उसकी निगाह कदमों में पड़े कार्ड पर पड़ी जो किसी ने दरवाजे की निचली दराज से अंदर डाला था। उसने कार्ड उठाया और लिफाफा चाक करके उसे खोला। वो बर्थडे इनविटेशन कार्ड था। आज शाम जोया की सालगिरह थी और उसने ही ये कार्ड डाला था, साथ ही ज़रूर आने की ताकीद भी की थी। वो उलझन में मुब्तला हो गया। इस लड़की ने उसे बेहद डिस्टर्ब किया था। पिछली कई मुलाकातों में उसने जोया की बातों में और उसकी निगाहों में अपने लिए पसंदगी का जज्बा महसूस किया था और इस बात ने उसे बेहद डिस्टर्ब कर दिया था। दूसरी बड़ी बात और उलझन ये थी कि उसे देखकर उमर को सुमन याद आती थी। हालांकि वो निमरा से भी बात करता था और महर से भी, लेकिन ना जाने जोया में ऐसी क्या बात थी कि उससे गुफ्तगू करते करते अचानक किसी मोड़ पर उसकी नज़रों के आगे सुमन आकर बैठ जाती थी और ये उसके लिए बड़ा तकलीफ दे मरहला हुआ करता था। उसने कार्ड बेदिली से एक तरफ डाल दिया और वॉशरूम में घुस गया। नहा धोकर उसने हस्बे मामूल सैंडविच और चाय से पेट भरा और बिस्तर पर लेटकर आंखें मूंद लीं। वो सोकर उठा तो अंधेरा फैल रहा था। उसकी निगाह वॉल क्लॉक पर पड़ी जो शाम के 7 बजा रही थी। अचानक ही उसे दोपहर को वसूल किया गया कार्ड याद आ गया जिसमें 5:30 बजे पहुंच जाने की भरपूर ताकीद की गई थी। अच्छा ही हुआ उसने कुछ देर तक तासुफ में मुतला रहकर खुद को तसल्ली दे ली। ना जाने उन्होंने किस किस को इन्वाइट किया हो। मैं भला क्या करता इतने लोगों में जाकर, और फिर वहाँ तो सब इनकी सहेलियाँ ही होंगी। खुद को दिलासे देकर वो इत्मीनान से किचन में आकर चाय बनाने लगा। चाय पीकर उसने अपनी किताबें उठाईं और बाहर गैलरी में आ गया। जिस वक्त वो नोट्स तैयारी करने में मुनहमिक था, बेल की आवाज़ ने उस पर काफ़ी नाखुशगवार असर मरतब किया। मगर फिर अगला ख्याल जोया का आया। ओह नो! उसने दांतों में जुबान दबाई, फिर उठकर दरवाजे तक आया। तवक्को के ऐन मुताबिक बेल जोया ने ही बजाई थी। हाथों में ट्रे उठाए वो नाराज सी खड़ी थी। ये लीजिए। उसे ट्रे थमाकर वापस मुड़ने लगी। सुनिए जोया, वो तुज़बुज़ुब से उसे पुकार बैठा। कहिए। उसने मुड़कर नहीं देखा, यूं ही रुख मोड़े मोड़े बोली, आप नाराज़ हैं? अजीब से सवाल करते हुए उसके एहसास भी अजीब से हो गए। शुक्र है कुछ तो महसूस करने की हिस्स है आप में। वो मुड़कर तीखे लहजे में बोली, देखिए, दरअसल कार्ड में शायद मैंने ये भी लिखा था कि गिफ्ट का तकल्लुफ़ करने की ज़रूरत नहीं, फिर भी आप नहीं आए। ओह देखिए, इतना तो शर्मिंदा मत कीजिए। यकीन माने आपका गिफ्ट उधार रहा मुझ पर। दरअसल मैं उफ़ो, वो बात काट कर बोली, आपसे इतना भी नहीं हो रहा कि मुझे अंदर ही आने का कह दें। आइए। वो चाहता तो नहीं था कि इस वक्त वो अंदर आए, फिर भी एक तरफ को हो गया। वो मुस्कुरा दी और फिर अंदर आ गई। शुक्रिया, मेरा तो ख्याल था कि आप माजरत कर लेंगे। ये केक मैंने खुद बनाया है, खाकर बताइएगा कैसा है। आपने बनाया है? अच्छा ही होगा। उसने ट्रे मेज़ पर रख दी। जी, अब बताइए ना, आने की वजह क्या थी, जबकि आप घर में मौजूद थे और फारिग भी थे? जोया, मैंने सोचा आपने अपनी दोस्तों वगैरह को इनवाइट किया होगा। मैं अकेला अजीब सा नहीं लगता आप सबके दरमियान? लेकिन मैंने तो आपके अलावा किसी को भी इनवाइट नहीं किया था। वो नज़रें झुकाकर बोली, क्यों? वो चौंका। बस यूं ही। वो मुस्कुराई। मैं निमरा और महर ही तो थे और वाहिद मेहमान आप थे जो आए ही नहीं। ओह! उसे हकीकतन अफसोस हुआ। मैं तो समझा चले जाने दें। वो खड़ी हो गई। अब अफसोस से हासिल भी क्या? जो बात समझने की है, आप जब वही ना समझे तो? वो जुमला अधूरा छोड़कर तेजी से चली गई और वो हक्का बक्का बना उसके लफ्ज़ों पर गौर करने लगा। सलजोक उसे लेने आया था। उसकी छुट्टियां थीं, मगर वो फिर भी जाना नहीं चाहता था। लेकिन इस बार जाना नागुज़ीर था और दूसरी तरफ जाने की वजह भी बेहद माकूल थी। सबीका की शादी थी। एक लंबे अरसे बाद हवेली में कोई बड़ी तकरीब थी और ज़ाहिर है सलजोक के इसरार पर तो वो वैसे भी इनकार ना कर सकता था। यूं वो पूरे 2.5 साल बाद एक बार फिर सैयदपुर जा रहा था। हवेली इसी तरह सजी बनी खड़ी थी जैसे इसने पहली बार देखी थी। वो सलजोक की हमराही में अंदर दाखिल हुआ तो उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। हर कदम पर गुमान होता कि अभी कहीं से वो दुश्मन जान तेजी से आकर उससे टकरा जाएगी। लेकिन अंदर पहुंचकर भी वो उसे कहीं नजर ना आई। बड़े हॉल में दोनों मामू मुमानिया और हुसन आरा बेगम मौजूद थीं। उसने सबको सलाम किया और हुसन आरा के कंधे से लग गया। उन्होंने उसका सर हाथों में लेकर माथा चूमा। जाकर भूल गया ना माँ को? उन्होंने गिला किया। वो खामोश खड़ा रहा। उसकी नज़रों में फिर वही मंजर ताज़ा हो गया जब हुसन आरा ने कराची से आए सलजोक को इंतहाई बेताबी से गले से लगाया था, जबकि सलजोक उस वक्त सिर्फ 1.5 हफ्ते बाद लौटा था और आज वो पूरे 2.5 साल बाद आया था। तब भी उनके रवैये में वो बेकरारी मफकूद थी। थक गए बेटा? उसे चुप देखकर वो पूछ रही थी। जी नहीं तो। वो मुस्कुरा दिया और वहीं पीछे तख्त पर बैठ गया। कुछ देर वो सब लोगों से बातें करके और उनकी पढ़ाई और दूसरे उम्र से मुतल्लिक सवालों के जवाब देकर वो उनसे माजरत करके अपने कमरे की जानिब चला आया और दरवाज़ा खुलकर वो अंदर दाखिल हुआ तो एक लम्हे को चौंक गया। उसके बिस्तर पर सुमन लेटी बेखुद सो रही थी। उमर ने गहरा सांस आज़ाद किया, यूं जैसे ये सांस अब तक उसे ना देखने की वजह से सीने में अटका हुआ था और अब उसे देखकर आज़ाद हुआ था। कुछ देर वो उसकी पाइंती के साथ खड़ा उसे देखता रहा। वो अब भी बिल्कुल वैसी ही थी, बिल्कुल फर्क ना आया था। यही तस्वीर उसकी निगाहों में सजी हुई थी। उसने अपना बैग धीरे से कोने में रखा और महतात कदमों से चलता बाहर निकल आया। वहां से निकलकर वो सलजोक के कमरे में चला आया और जूते उतार कर कपड़े तब्दील किए बगैर ही बिस्तर पर ढेर हो गया। सबीका की मेहंदी आनी थी और काफ़ी शोर शराबा मचा हुआ था और वो खामोशी से कोने में बैठा सबको देख रहा था।
कलफ लगे कुर्ता शलवार में मलबूस हसीब बेहद वजीह लग रहा था और वो और सुमन बहाने बहाने से एक दूसरे को देख रहे थे। कोई और कभी ये बात महसूस ना कर पाता, लेकिन उमर ने ये सब कुछ बहुत वाज़ेह तौर पर महसूस कर लिया था। वो लाख चाहता तब भी इन दोनों की जानिब से मुंह मोड़कर बेनियाज नहीं बन सकता था। कराची में उसका ख्याल था कि उसने खुद पर कम से कम इतना काबू ज़रूर पा लिया है कि अब अगर वो सुमन को देखेगा तो इतना बेख्तियार नहीं होगा। उसे हसीब के साथ बात करता देख उसके अंदर आतिश फिशां तो नहीं खुलेगा, लेकिन यहाँ आकर उसे इल्म हुआ कि वो आज भी उतना ही बेअख्तियार, उतना ही जज्बाती है जितना 2.5 साल पहले था। और आज भी वो सुमन को उतने ही जुनूनीपन से चाहता है। नहीं, ऐसा नहीं है। उसने बेबसी से खुद को समझाने की कोशिश की। ये तो सिर्फ मेरे बेलचक रवैये की बिना पर ऐसा है, ये सिर्फ मेरी जिद है और कुछ नहीं। मैं उससे मुतासिर हुआ था सिर्फ वक्ती तौर पर, टीन एजर था, ना समझ था। और अब जबकि हर बात मुझ पर आया है, मैं खुद को समझा चुका हूँ कि उसके हसूल की ख्वाहिश नामुमकिन है, तो ये बेचैनी कैसी? उमर साहब, किसी की मुसरत भरी चीख पर वो चौंका तो मजीद हैरान हुआ। उसके सामने पैरेट ग्रीन गरारा सूट में मलबूस जोया खड़ी थी। आप यहाँ? वो हैरान हुआ। यही मैं भी इतनी हैरानी से कह सकती हूँ। वो बालों को उंगलियों से संवारती हुई सामने पड़ी कुर्सी घसीट कर बैठ गई। पहले आप बताइए, आप यहाँ कैसे? सबीका मेरी कज़न है, मामूजात बहन। वो समझ गया कि वो दुल्हा वालों की तरफ से आई है, सो उसने अपना तारुफ सबीका के हवाले से करवाया। रियली? उसे जैसे यकीन ना आया। आप भाभी के कज़न हैं? यानी मैं आपको कब से जानती हूँ और आपने मुझे आज तक ये नहीं बताया कि आप भाभी के भाई हैं। वो ऐसा से हंसा। मुझे क्या मालूम था, वो यही कह सका। जब अदनान भाई की मंगनी हुई थी तब तो आप यहाँ नहीं थे। वो कुछ सोचकर बोली। जी, वो दरअसल वो अल्फाज तलाश करने लगा। जोया, किसी लड़की ने उसे आवाज़ देकर उमर की मुश्किल आसान कर दी। आओ ना, गाने गाते हैं। हाँ, आती हूँ। उसके अंदाज से लग रहा था उसका वहाँ से उठने का मूड नहीं था। कुछ देर वो इसे इधर उधर की बातें करती रही, फिर माजरत करके चली गई। लड़कियां गाने गा रही थीं, लड़के भी बीच में शामिल होने की कोशिश कर रहे थे। और वो एक बार फिर गिरदोपेश से बेनियाज होकर सुमन को टिकटिकी बांध कर देख रहा था। शादी बखैर खूबी अंजाम पा गई थी। सबीका अपने ससुराल में बहुत खुश थी और 1-2 बार होकर भी जा चुकी थी, और वो सोच रहा था कि वापस कराची चला जाए। हर चंद के उसकी कुछ छुट्टियां बाकी थीं और हुस्न आरा उसे रोक भी रही थीं, लेकिन उसको मालूम था कि ये चंद दिन एक बार फिर अगले कई सालों की तपिश बन जाएंगे। उसे ज़ुहैब की ज़ुबानी ये भी मालूम हो गया था कि 1 साल पहले सुमन की मंगनी हसीब के साथ एक सादा सी तकरीब में अंजाम पा गई थी, और ये सुनकर उसका दिल बिल्कुल बुझ गया था। यूं जैसे कई तूफानों के बावजूद कहीं एक छोटा सा दीप रोशन था जो अचानक एक हल्के से झोंके से बुझ गया था। उमर, वो बगैर दस्तक दिए अंदर आ गई थी। वो चौंक कर सीधा हुआ और जल्दी से उठकर शर्ट पहनने लगा जो उसने उतार कर साइड में डाली हुई थी। उमर, आपका मैथ तो बहुत अच्छा होगा ना, ज़रा ये क्विज़ हल कर दें प्लीज़। उसके हाथ में अखबार का कोई तराशा था। वो उसके हाथ से तराशा लेकर देखने लगा, फिर उसने जेब से पेन निकाला और कैलकुलेट करने लगा। सुमन उसके बिल्कुल बराबर में बैठी झुककर कैलकुलेशन देख रही थी। उसे एहसास भी ना था कि वो उसके किस कदर करीब बैठी थी। उमर के हाथ में पकड़े पेन ने जैसे चलने से इनकार कर दिया। उसने 2 का हिंसा लिखना चाहा तो सीन लिखा, और हिंद से ज़रब देने चाहे तो तकसीम करने लगा। ये आप क्या कर रहे हैं? उसने हैरानी से सर उठाकर उसे देखा। आपको तो बिल्कुल मैथ नहीं आता। उमर ने बेबसी से उसकी जानिब देखा और फिर देखता ही रह गया। वो उसके इतने करीब थी कि वो ज़रा सा हाथ बढ़ाकर उसके बालों को छू सकता था। उसका दायां हाथ उमर के हाथ के बिल्कुल पास था। बिल्कुल बेअख्तियार होकर उसने सुमन का हाथ थामा था। सुमन, उसके लहजे में हल्का सा खुमार, हल्की सी तपिश थी। उसकी आंखें एक लम्हे को हैरानी से फैली, फिर उसने अपना हाथ खींच लिया और खड़ी हो गई। चंद लम्हे खड़ी रही, जैसे अभी जो कुछ हुआ था उस पर यकीन करने की कोशिश कर रही हो। फिर मुड़ी और कमरे से निकल गई। उसके जाने के बाद वो किसी हारे हुए ज्वारी की तरह बिस्तर पर सर झुकाकर बैठ गया। ये मैंने क्या किया? बहुत देर बाद उसने सर उठाकर खुद से सवाल किया। ये मैंने क्या कर दिया? क्यों अपने जज्बों की सच्चाई को खोटा किया? क्यों उसकी निगाहों में बेवकत हुआ? वो खुद से जंग करता रहा। क्यों बेअख्तियार हो जाता हूँ मैं उसके आगे? क्यों नहीं रह सकता उसके बगैर? बहुत से क्यों उसके आसपास चकराने लगे। हाँ, नहीं हूँ मैं कुछ भी उसके बगैर। उसने ये एतराफ़ कर लिया। मैं नहीं रह सकता उसके बिना। मुझे उसकी ज़रूरत है। मैं अधूरा हूँ, बिल्कुल अधूरा, और वो है जो मुझे मुकम्मल कर सकती है। सिर्फ उसकी मोहब्बत, उसका प्यार मेरे अंदर के खला को पुर कर सकता है। मेरे खुदा, मेरे खुदा, मुझे इसका साथ चाहिए। उसने रोते हुए दिल की गहराइयों से दुआ मांगी। मुझे सुमन चाहिए, मैं मुकम्मल होना चाहता हूँ मेरे खुदा। मुझे सुमन का साथ चाहिए। वो रोते रोते ना जाने कब सो गया। दूसरे दिन उसने जाने की तैयारियां कर लीं। अब वो मज़ीद एक दिन भी यहाँ रहना नहीं चाहता था, लेकिन अचानक शुरू हो जाने वाली बारिश ने उसके प्रोग्राम पर पानी फेर दिया। हुसन आरा ने इस मूसलाधार बारिश में उसे बाहर निकलने से साफ मना कर दिया। बेटा, अभी तुम्हारी हफ्ता भर की छुट्टियां पड़ी हैं, इतनी जल्दी भी क्या है? क्या ज़रूरत है इतनी तेज़ बारिश में निकलने की? अम्मी, वो कुछ कहते कहते रुक गया। बस, मज़ीद कुछ नहीं। उन्होंने उसे प्यार से डांटा। जो किताबें साथ लाए हो वही पढ़ लो, अगर इतना ही दिल चाह रहा है तो।
وہ باہر نکل گئیں تو وہ بے دلی سے بستر پر دراز ہو گیا، پھر اٹھا اور کسلمندی سے بڑھ کر کھڑکیاں کھولیں۔ ایک نرم سی پھوار نے اندر داخل ہو کر اسے بھگو ڈالا۔ وہ خود بخود مسکرا دیا۔ کبھی کبھار باہر کے موسم بھی اندر کے موسم کو تبدیل کر دیتے ہیں، اس نے سوچا، لیکن بس کبھی کبھار۔ پھر اس نے خود ہی اپنی بات پر زور دیا۔ حسیب، حسیب کیا کر رہے ہو؟ سمن کی آواز پر وہ چونکا اور غور سے باہر دیکھنے لگا۔ برستے پانی کی وجہ سے باہر کا منظر کچھ دھندلا تھا، لیکن پھر وہ دونوں آگے پیچھے بھاگتے اس کی نظروں کے سامنے آ گئے۔ دونوں ہنستے ہوئے ایک دوسرے کے اوپر پانی اچھال رہے تھے۔ سمن نے زمین کو چھوا اور پھر دونوں ہاتھ حسیب کے گالوں پر لگا دیے۔ اس کے منہ پر کیچڑ لگ گیا تو وہ زور سے ہنستی اور ہتھیلیوں میں آسمان سے گرتا پانی جمع کر کے اس پر اچھالنے لگی۔ سمن کی بچی، تم، ابھی بتاتا ہوں تمہیں۔ اور کھڑکی میں کھڑے عمر فاروق کو یوں لگا جیسے ابھی اس کا جسم اکڑتے اکڑتے چٹک جائے گا۔ اس کی کن پٹیوں میں کوئلے دہک رہے تھے اور دانتوں پر دانت جم گئے۔ اس کے ہاتھ کی معمولی سے لمس کو بے رخی سے جھٹک دینے والی وہ لڑکی کتنی بے فکری سے حسیب علی شاہ کے ساتھ کھیل رہی تھی، اسے پکڑ رہی تھی، اس کے آگے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ اسے یوں لگا جیسے 22 برس کے لڑکے سے وہ اچانک 6 برس کا وہ بچہ بن جائے گا جس کی کوئی خواہش پوری نہ ہو سکے تو اس کے ہاتھ پاؤں مڑ جاتے تھے اور منہ سے جھاگ بہنے لگی تھی۔ ساری محرومیاں، سارے عذاب میرے لیے ہی کیوں؟ اس نے پوری طاقت سے دیوار پر مکے برسانا شروع کر دیے۔ میری ماں مجھ سے محبت نہیں کرتی، سمن مجھ سے نفرت کرتی ہے، سارا جہاں مجھ سے نفرت کرتا ہے۔ وہ دیوانوں کی طرح ہوزیانی بکنے لگا۔ بولتے بولتے وہ تھک کر چور ہو گیا تو دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گیا۔ اسے ایک بار پھر اسی ماہر نفسیات کی ضرورت شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ کلائی پر بندی گھڑی پر اس نے نگاہ ڈالی۔ 5:30 بج رہے تھے۔ کراچی جانے والی ٹرین 5 بجے اسٹیشن پر آتی تھی۔ وہ بمشکل کھڑا ہوا، غصے سے جیسے اس کے اعصاب ٹوٹ پھوٹ گئے تھے اور اسے شدید تھکن محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے باوجود اس نے اپنا بیگ اٹھایا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ مرکزی گیٹ سے باہر نکلتے ہوئے اسے صرف چوکی دار نے دیکھا تھا۔ واپس آ کر وہ پھر پڑھائی میں مصروف ہونا چاہتا تھا، لیکن اب ایسا کرنا جیسے بے حد مشکل ہو گیا تھا۔ وہ کتاب کھولتا تو ہر ورق پر سمن نظر آتی۔ کالج میں لیکچر کے دوران اس کا دماغ کہیں اور ہوتا تھا اور نظریں کہیں اور۔ خود کو جوڑنا، خود پر قابو پانا اس کے لیے بے حد مشکل ہو رہا تھا، لیکن وہ ایسا کرنے کی کوشش میں تھا۔ پاگل ہو کر مینٹل ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے کا تصور بھی بڑا خطرناک تھا۔ اسے آئے ہوئے 1 ہفتہ ہوا تھا جب زویا اسے ملنے آ گئی۔ کیا بات ہے، لگتا ہے اتنے دن بعد مل کر بھی آپ کو خوشی نہیں ہوئی؟ اس نے عمر کے بجھے بجھے چہرے کو غور سے دیکھا۔ ایسی تو کوئی بات نہیں۔ اس نے مسکرانے کی کوشش کر ڈالی۔ مجھے تو آئے ہوئے ہفتہ ہو گیا، آپ اب ملنے آئی ہیں؟ گویا آپ کو پتہ ہی نہیں، اس نے جیسے بڑے تعصب سے کہا۔ میں یہاں تھی ہی کب، آج ہی گھر سے آئی ہوں۔ اور آپ کو یہ بات معلوم نہیں؟ اس کا مطلب ہے آپ نے یہاں آنے کے بعد ایک بار بھی ملنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ دراصل کچھ کام بڑھ گیا ہے۔ کام کیا انسانوں سے زیادہ اہم ہوتے ہیں؟ وہ خفا خفا سی تھی۔ اس کے پاس اس سوال کا جواب نہ تھا، سو وہ خاموش رہا۔ سبیکا کیسی ہے؟ کچھ دیر بعد اس نے پوچھا۔ اچھی ہے، خوش ہے۔ وہ بولی تو اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ عمر نے چونک کر سر اٹھایا۔ زویا، آپ رو رہی ہیں؟ شاید اس نے آنسو پہنچے، لیکن کیوں؟ وہ حیران تھا۔ وہ جب آئی تو وہ بہت خوش تھی۔ پتھر سے سر پھوڑو تو تکلیف تو ہوتی ہی ہے نا؟ میں سمجھا نہیں، آج تک کیا سمجھے ہیں آپ جو اب مزید کچھ سمجھ جائیں گے؟ وہ کھڑی ہو گئی۔ عمر، آپ کو کبھی معمولی سا شائبہ بھی نہیں گزرا کہ میں آپ کی محبت میں مبتلا ہوں؟ زویا، اسے دھچکا لگا۔ جی ہاں، یہ سچ ہے۔ کتنی خواہش تھی میری کہ کبھی یہ الفاظ آپ کے لبوں سے سنوں، لیکن آپ جیسا پتھر دل، بے حس شخص میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ آپ جب کسی کی محبت کو محسوس ہی نہیں کر سکتے تو محبت کریں گے کیا؟ زویا، زویا پلیز چپ ہو جائیں۔ وہ سخت مشکل میں گرفتار ہو گیا۔ آپ یقین جانیں، مجھے واقعی کبھی یہ علم نہ ہو سکا کہ آپ، اوہ گاڈ، میں تو شاید اب بھی خاموش رہتی، لیکن میں گھر واپس جا رہی ہوں، ہمیشہ کے لیے، اور اپنی محبت کو اپنی آنکھوں سے گم ہوتے دیکھنا کتنا مشکل کام ہے۔ مجھے اب پتہ چلا، میں مجبور ہو گئی کہ بے شرم بن کر خود اپنی زبان سے یہ سب کہہ دوں۔ اس میں بے شرمی کی کیا بات ہے؟ وہ رسانیت سے بولا۔ محبت تو بہت خوبصورت جذبہ ہے۔ وہ جذبہ ہے جو اگر دنیا میں نہ ہوتا تو ہر شے بے رنگ، بے کشش ہوتی۔ وہ رونا بھول کر اسے حیرانی سے دیکھنے لگی۔ کیا یہ الفاظ آپ نے کہے ہیں؟ آپ کو شک ہے؟ وہ دھیرے سے ہنسا۔ آپ نے کبھی کسی کو چاہا ہے کیا؟ اس نے ایسے پوچھا جیسے جواب سے ڈر رہی ہو۔ پتہ نہیں، اس نے بہت سوچ کر مایوسی سے کہا۔ زویا نے بھی مایوسی سے سر جھکا لیا۔ جواب سے صاف ظاہر تھا کہ اس نے کبھی زویا کے متعلق یہ جذبہ محسوس نہیں کیا۔ اچھا، پھر میں چلتی ہوں۔ وہ بڑی مجروح لگ رہی تھی۔ عمر کو برسوں پہلے کی ایک رات یاد آ گئی جب وہ سمن کے کمرے سے اپنا زخمی دل لے کر نکلا تھا۔ سنو زویا، اس نے جاتی ہوئی زویا کو پکارا، میں معافی چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے تمہارا دل دکھا۔ مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے عمر صاحب۔ وہ بھیگی سی ہنسی ہنس دی۔ میرا جذبہ یک طرفہ ہے، پھر مجھے آپ سے کچھ گلا شکوہ کرنے کا کیا حق؟ ہاں، البتہ اتنا ضرور کہوں گی کہ کم سے کم میں نے اپنی تمام تر سچائیوں کے ساتھ آپ کو چاہا ہے، اور آپ زندگی کے جس موڑ پر سے بھی گزر کر دیکھیں، میں آپ کو اسی موڑ پر منتظر ملوں گی۔ زویا، اس کا مطلب سمجھ کر وہ
ششدر رہ گیا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ میری خاطر اپنی زندگی کو کوئی روک مت لگانا پلیز زویا۔ روک تو لگ گیا ہے نا، اب احتیاط کیسی؟ وہ جانے کیوں مسکرا دی۔ ہاں البتہ یہ میرا فون نمبر رکھ لیجئے۔ اس نے اپنا پرس میں سے ایک کارڈ نکال کر اسے تھمایا۔ کبھی یاد آ جائے تو اپنی آواز ہی سنا دیجیے گا۔ اسے تذبذب کے عالم میں کھڑا چھوڑ کر وہ چلی گئی تھی۔ خاموشی کے ساتھ بہت سے دن گزر گئے۔ اس کی تعلیم مکمل ہو گئی تھی اور وہ کسی اچھی سی نوکری کی تلاش میں تھا جب اسے حسن آرا کا خط آیا۔ انہوں نے لکھا تھا کہ سلجوق انگلینڈ چلا گیا ہے اور حسیب علی شاہ کینیڈا اپنے ماموں کے پاس شفٹ ہو گیا ہے۔ اس نے وہاں ان کی بیٹی سے شادی کرنی ہے۔ انہوں نے عمر کو کچھ دنوں کے لیے آنے کو لکھا تھا۔ وہ اس سے ملنے کو بے تاب تھیں۔ وہ خط اس کے لیے ایک دھماکہ تھا، ایک بہت بڑا سرپرائز تھا۔ حسیب علی شاہ نے اپنے ماموں کی بیٹی سے شادی کر لی ہے اور کینیڈا شفٹ ہو گیا تھا، اور سلجوق اس کا بھائی اسے بتائے بغیر، اس سے ملے بغیر انگلینڈ چلا گیا تھا۔ یہ کیسے ہوا؟ کیوں ہوا؟ وہ جاننے کے لیے بے تاب ہو گیا۔ اس نے بہت عجلت میں تیاری کی اور سید پور کی جانب روانہ ہو گیا۔ تمام راستہ اس کے ذہن میں سوچوں کے بھنور بنتے رہے اور وہ الٹے سیدھے مفروضے قائم کرتا رہا۔ جس وقت وہ حویلی میں داخل ہوا شام کے سائے اتر رہے تھے اور ہر جانب خاموشی سی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ ہال میں داخل ہوا تو چونک اٹھا۔ اوپر جاتی سیڑھیوں پر دونوں بازوؤں میں سر چھپائے بیٹھی ہوئی لڑکی سمن ہی تھی۔ اس کی پہچان اس کے لمبے سیاہ بال تھے جو اس کے ارد گرد پھیلے ہوئے تھے۔ سمن! اس کے قریب پہنچ کر عمر نے آہستگی سے پکارا تو اس نے سر اوپر اٹھایا۔ عمر کو جیسے دھچکا سا لگا، وہ جیسے کوئی اور تھی، زرد چہرہ، ملگجے کپڑے، تھکی تھکی نظریں۔ آپ! وہ کچھ دیر بعد بولی اور کھڑی ہو گئی۔ کب آیا آپ؟ دونوں ہاتھوں سے بالوں کو سمیٹ کر اس نے جوڑا سا بنایا اور 2 سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گئی۔ کیسی ہو سمن؟ اس نے پوچھا۔ جواباً وہ اسے ویران سی نظروں سے دیکھ کر رہ گئی۔ یہاں ایسی کیوں بیٹھی تھی؟ سب لوگ کہاں ہیں؟ سب لوگ؟ اسے جیسے یاد آیا، ہاں اپنے کمروں میں ہوں گے۔ تم یہاں کیوں بیٹھی تھی؟ وہ اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ بس یوں ہی۔ آپ کے لیے کھانا گرم کرواؤں؟ عمر کو وہ قطعاً کوئی اور سمن لگی۔ وہ پہلی سی بات اس میں تھی ہی نہیں۔ وہ ہنستا مسکراتا معصوم چہرہ نہ جانے کہاں کھو گیا تھا اور اس کی جگہ ویران زرد چہرے نے لے لی تھی۔ اس کے چاند چہرے کو گہن سا لگ گیا تھا۔ عمر! حسن آرا کی آواز پر وہ چونک کر مڑا۔ امی جی! بہت دن بعد انہیں دیکھا تھا۔ بے اختیار ہو کر آگے بڑھا اور ان کے گلے لگ گیا۔ میرا بیٹا! انہوں نے اس کا چہرہ چوما۔ ان کا انداز بڑا گرم جوشی اور بڑا بے ساختہ تھا۔ عمر کے اندر آسودگی پھیل گئی۔ کیسا بیٹا ہے تو؟ عمر نے دیکھا اور وہ بڑی کمزور سی ہو گئی تھیں۔ پلٹ کر خبر بھی نہیں لی ماں کی کیسی ہے۔ امی جی! وہ شرمندہ ہو کر پوچھنے لگا۔ اتنی کمزور کیوں ہو گئی ہیں؟ بس بیٹا! وہ وہیں تخت پر بیٹھ گئیں۔ توڑ دیا ہے بڑھاپے نے۔ ابھی کہاں بڑھاپا امی؟ وہ ان کے پاس بیٹھ گیا۔ ابھی تو آپ کو لمبی عمر گزارنی ہے انشاءاللہ۔ اس کی نظر سمن پر گئی۔ وہ اب تک وہیں کھڑی تھی جہاں تھوڑی دیر پہلے کھڑی تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے کھڑے کھڑے کچھ یاد کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ سمن! حسن آرا نے اسے پکارا۔ سمن بیٹی یہاں آؤ۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی ان تک آئی۔ جی پھوپھی جان! بیٹھو بیٹی، یہاں بیٹھو۔ وہاں کیوں کھڑی ہو؟ ہر کوئی مجھ سے کیوں پوچھتا ہے؟ وہ افسردہ سے لہجے میں بولی۔ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ وہاں کیوں کھڑی ہو؟ پھوپھی جان کیا میں اپنی مرضی سے کہیں کھڑی بھی نہیں ہو سکتی؟ میرا یہ مطلب نہیں ہے بچی۔ انہوں نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے پاس بٹھا لیا۔ میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ عمر سے ملو، باتیں کرو، کتنے دنوں بعد آیا ہے یہ۔ جی۔ وہ سر چکا کر انگلیوں سے تخت پوش پر لکیریں بنانے لگی۔ پڑھائی مکمل ہو گئی تمہاری؟ عمر نے اسے پوچھا، ورنہ اس کا تو خود کچھ بولنے کو ارادہ ہی نہ تھا۔ پڑھائی؟ اس نے سر اٹھا کر عمر کو دیکھا۔ جی BA کر لیا ہے میں نے۔ اور کیا کرتی رہتی ہو آج کل؟ آج کل؟ وہ سوچنے لگی، پتہ نہیں۔ پھر وہ آہستگی سے اٹھ کر جانے لگی۔ وہ وہیں تخت پر بیٹھا اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا جب تک وہ سیڑھیاں چڑھ کر نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ امی جی سمن کو کیا ہو گیا ہے؟ اس نے بہت دھیرے سے پوچھا، جیسے اس کی حالت دیکھ کر ابھی تک صدمے کے زیر اثر ہو۔ معلوم نہیں بیٹا، وہ روحان سی ہوئی۔ کیا ہو گیا اس پھول سی بچی کو؟ نہ ہنستی ہے نہ بولتی ہے، بس کسی ایک جگہ بیٹھ جائے تو دن بھر وہیں بیٹھی رہتی ہے۔ حسیب! بے اختیار اس کے منہ سے نکل گیا۔ حسیب کیوں چلا گیا امی جی؟ یہ دونوں تو، میرا مطلب ہے ان دونوں کی تو منگنی ہوئی تھی نا؟ ہاں۔ انہوں نے ٹھنڈی سانس بھری۔ اس بچے کو بھی نہ جانے کیا ہوا، پل بھر میں جیسے ہر کسی سے رشتہ ناتا توڑ کر پہلے تو اتنی دور چلا گیا، پھر وہاں سے شادی کی اطلاع بھیج دی، لیکن وہ تو سمن سے شادی کا پابند تھا نا؟ اسے غصہ آنے لگا۔ سمن کی اس کیفیت کا ذمہ دار یقیناً وہی شخص تھا۔ وہ اسے اتنا ہی ٹوٹ کر چاہتی تھی جتنا کہ عمر سمن کو۔ جب وہ یک طرفہ چاہت کی ناکامی پر اس طرح ٹوٹا تھا کہ اب تک وجود میں چھناکے سے ہوتے تھے، تو سمن کی محبت تو پھر 2 طرفہ تھی۔ محبوب کی بے نیازی سہنا آسان ہے، لیکن بے وفائی سہنا بہت مشکل۔ پھر کیوں نہ ہوتی اس کی یہ حالت؟ کون کس بات کا پابند ہوتا ہے بیٹا؟ ہر شخص اپنی خواہش، اپنی ضروریات کا پابند ہے۔ یہ رشتے ناتے وعدے تو کچے دھاگوں کی مانند تھے آج کل۔ اور بھائی جان! اسے اچانک خیال آیا، یہ بھائی جان کو کیا ہوا؟ امی جی مجھ سے ملے بغیر، مجھے بتائے بغیر اتنی دور چلے گئے، کس لیے؟ میں نے کہا نا بیٹا، آج کا ہر شخص صرف اپنی خواہش، اپنی ضروریات کا پابند ہے۔ ہم نے اسے پڑھایا لکھایا، اتنا بڑا کر دیا کہ پھر اپنے تمام فیصلے اس نے خود ہی کر لیے۔ اس کی خواہش یہاں رہنے کی نہیں تھی، سو وہ بھی چلا گیا۔ عجیب بدقسمت عورت ہوں میں بھی۔ کیا پایا ہے میں نے اپنی زندگی میں؟
نہ شوہر کی محبت نہ اولاد کی۔ بابا آپ کو بہت چاہتے تھے امی، اور میں اور سلجوگ بھائی بھی بہت محبت کرتے ہیں آپ سے۔ بابا کا گھر آپ نے اپنی مرضی سے چھوڑا تھا۔ وہ محبتوں میں انتہا پسند تھا۔ باپ پر آتی ہلکی سی آنچ نے اسے آج بھی تپا دیا۔ ہاں شاید اسی کی سزا ہے کہ تم اور سلجوگ دونوں مجھے چھوڑ کر چلے گئے ہو، انہوں نے شکوہ کیا۔ نہیں امی، اس نے محبت سے ان کا ہاتھ تھام لیا۔ دیکھیے میں ہوں نا آپ کے پاس، آپ کے ساتھ، لو میں بھی کتنی پاگل ہوں، تمہیں کھانے تک کا نہیں پوچھا۔ وہ مسکرائیں۔ چلو تم منہ ہاتھ دھو لو جب تک میں کھانا لگواتی ہوں تمہارے لیے۔ جی۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اسے آئے ہوئے 2 دن ہو گئے تھے اور اس عرصے میں اس نے ایک مرتبہ بھی سمن کو ہنستے ہوئے یا مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ حسیب کی بے وفائی نے اسے اندر تک ہلا کر رکھ دیا تھا، اور اسے ہی کیا یوں لگتا جیسے پوری حویلی پر ہی کوئی کسی آسیب کا سایہ ہو گیا ہو۔ ہر شخص خاموش خاموش سا تھا، یوں بھی بچا ہی کون تھا یہاں۔ حسیب اور سلجوگ تو بیرون ملک چلے گئے۔ زہیب نے میڈیکل کالج میں ایڈمیشن لے لیا تھا اور وہ ہاسٹل میں رہتا تھا۔ فصیح نے کراچی میں کاروبار سیٹ کر لیا تھا، سو یہاں گنتی کے ہی افراد رہ گئے تھے۔ عمر حسن آرا نے اسے بڑے تذبذب کے عالم میں پکارا تھا۔ جی امی جی کہیے۔ عمر تم میرے بیٹے ہو نا؟ بہت پیارے سے۔ وہ مسکرا دیا۔ کیا بات ہے امی جی کہیے۔ عمر اگر میں تم سے کچھ مانگوں تو دو گے؟ میری یہ خواہش پوری کرو گے بیٹا؟ امی جی۔ وہ حیران ہو گیا۔ آپ کو تمہید کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ آپ حکم دیجیے، پورا کرنا میرا فرض ہے۔ عمر تم سمن سے شادی کر لو۔ انہوں نے جیسے التجا کی اور اس کا تو دل تھوڑی دیر کے لیے جیسے دھڑکنا بھول گیا۔ یہ حسن آرا نے کیا کہا تھا؟ اسے یقین نہ آیا۔ یعنی وہ خواہش جو کتنے عرصے تک اس کے دل کا ناسور بنی رہی، وہ خواب جو ایک طویل عرصے تک اس کی پلکوں میں بند رہا تھا، وہ تعبیر بن کر اس کی ہتھیلی پر اتر آیا تھا۔ تم چپ کیوں ہو؟ انہوں نے اس کی خاموشی سے گھبرا کر کہا۔ سمن بہت اچھی بہت پیاری بیٹی ہے بیٹا۔ میں جانتا ہوں امی، اس نے آہستہ سے کہا، اور میں اس سے شادی ضرور کروں گا۔ وہ تھوڑی دیر اسے دیکھتی رہی، پھر مسکرا کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ خدا تمہیں خوش رکھے۔ وہ اچانک بہت پرمسرت نظر آ رہی تھیں۔ شادی بہت سادگی سے انجام پائی تھی، بہت کم لوگوں کو مدعو کیا گیا تھا۔ سمن کے برابر بیٹھا ہوا عمر بہت عجیب سے احساسات کا شکار ہو رہا تھا۔ برابر بیٹھی سمن اسے مٹی کا ایک بے جان پتلا لگ رہی تھی، جیسے اس کی مرضی اس کی رضا جانے بغیر اٹھا کر عمر کے پہلو میں بٹھا دیا گیا تھا۔ اس کا جسم ہر قسم کی حرارت سے عاری لگ رہا تھا۔ عمر کو برابر بیٹھی ہوئی اس زندہ لاش سے خوف سا آنے لگا۔ کیا میں نے اس لڑکی کو چاہا تھا؟ اور جب سے اس نے سمن کا گھونگھٹ اٹھا کر دیکھا تھا، وہ خود سے یہی سوال کیے جا رہا تھا۔ اس کا زرد میک اپ کے باوجود ایسے بے رونق ستا ہوا چہرہ دیکھ کر اس کی ساری خوشی، ساری مسرت پل بھر میں اڑ گئی تھی۔ اس نے بڑی محبتوں سے اسے پکارا تھا اور اس سے بات کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ اس طرح بیٹھی رہی تھی جیسے سماعتوں سے محروم ہو۔ اس نے اس کا ہاتھ تھام کر برسوں پہلے خریدی گئی انگوٹھی پہنانے کی کوشش کی تھی، تو اس کے زرد بے جان سرد ہاتھ کی تیسری انگلی میں پڑی ہیرے کی جھلمل کرتی انگوٹھی دیکھ کر عمر کے سارے جذبات اچانک ٹھنڈے برف ہو گئے تھے۔ سمن کے ہاتھوں کی طرح وہ آج بھی حسیب کو چاہتی تھی۔ روز اول کی شدت سے اس بات کا اندازہ عمر کو حسیب کی پہنائی ہوئی انگوٹھی کو دیکھ کر ہو گیا۔ جب وہ اس کی دی ہوئی انگوٹھی اپنی انگلی سے نہ اتار سکی تو اس کی محبتوں، اس کی یادوں سے اپنا دل، اپنا دماغ کیسے خالی کر سکتی تھی؟ وہ عمر کی ہو کر بھی اس کی نہیں تھی۔ یہ خیال، یہ تصور اس کے لیے بڑا تکلیف دہ، بڑا اذیت ناک تھا۔ کھڑکی کھولے باہر اندھیروں کو تکتا ہوا وہ سگریٹ پر سگریٹ پھونک رہا تھا۔ سمن گاؤ تکیے سے ٹیک لگائے نہ جانے جاگ رہی تھی یا سو گئی تھی، اسے یہ بھی معلوم نہ تھا۔ اس کی نگاہوں میں تو بس منظر گھوم رہے تھے۔ جب وہ پہلی بار اس حویلی میں آیا تھا اور وہ اس سے ٹکرائی تھی، تب وہ ہنستے ہوئے کتنی خوبصورت لگی تھی۔ جب وہ درخت پر پڑے جھولے میں بیٹھی گانا گا رہی تھی تو کتنی شادماں، کتنی مطمئن تھی، اور جب وہ بارش میں حسیب کے ساتھ کھیل رہی تھی تو لگتا تھا جیسے لفظ غم اسے چھو کر نہیں گزرا، اور آج جیسے وہ لفظ غم کی تفسیر تھی۔ گویا حسیب کا ساتھ اس کے لیے بہاروں کا کارواں تھا اور عمر کا ساتھ خزاں کا۔ اس کے اندر برسوں پرانے خلا پھر جاگنے لگے تھے۔ وہ پھر تشنگی کا شکار ہونے لگا اور پھر بہت سارے ادھورے پن اس کے اندر چلانے لگے۔ خوشیاں اس کی ہو کر بھی نہیں تھیں۔ زندگی کی سب سے بڑی خواہش پوری کر کے بھی وہ ناکام تمنا تھا، اور وہ ادھورا تھا، نامکمل تھا۔ اسے مکمل ہونے کے لیے کسی کی محبت درکار تھی، کسی کی بے پناہ چاہتوں کا اظہار درکار تھا، اور سمن کے تمام الفاظ جیسے ختم ہو چکے تھے، اپنے معنی کھو چکے تھے۔ اس کے تمام جذبے، تمام احساسات، تمام روح شاید حسیب اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ تم مجھے کیا مکمل کر پاؤ گی سمن؟ مسحری کے سرہانے سے ٹیک لگائے، آنکھیں موندے بظاہر سوتی ہوئی سمن کو دیکھ کر اس نے دکھ سے سوچا، تم تو خود ادھوری ہو گئی ہو۔ اور پھر اسے یوں لگا جیسے زندگی اس کے لیے مزید تکلیف دہ ہو گئی ہو۔ سمن کے بغیر جینا اسے مشکل لگتا تھا، لیکن اب اس کے ساتھ جینا جیسے ناممکن لگنے لگا۔ عمر کو یوں لگتا جیسے اس کے خاموش احساس سے عاری وجود کے ساتھ رہ رہ کر وہ خود بھی یا تو ایسا ہی بت بن جائے گا، یا پھر اتنا چیخنے لگے گا، اتنا چلائے گا کہ پاگل ہو جائے گا۔ ہر گزرتا دن اسے احساس دلاتا کہ وہ اندر سے کھوکھلا ہوتا جا رہا ہے،
گھل رہا ہے۔ سمن کی خاموشی اس کو اب تپ دلانے لگی تھی۔ کیوں چھوڑ گیا وہ شخص تمہیں، کیوں؟ اور ایک دن اس کے تمام حوصلے تمام ضبط جواب دے گئے، اور اس نے سمن کو دونوں بازوؤں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ بتاؤ مجھے، کیوں ٹھکرا دیا اس نے تمہیں؟ وہ تو وعدہ دار تھا تمہاری محبتوں کا، اس نے تمہیں کیوں ٹھکرا دیا سمن؟ بولو کیوں؟ وہ تھوڑی دیر اسے پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھتی رہی، جیسے عمر کا یہ رویہ اس کے لیے انتہائی حیرت انگیز ہو۔ پھر اسے اپنے بازو چھڑائے اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی، اس نے مجھے نہیں ٹھکرایا تھا، میں نے خود اس کی محبتوں سے کنارہ کر لیا تھا۔ کیوں؟ اس کے اندر ابلتے غصے کے طوفان بیٹھنے لگے۔ میں اس کی محبتوں کے قابل نہیں تھی، وہ اطمینان سے بولی اور باہر نکل گئی، اور عمر ہکا بکا کھڑا اس کے الفاظ پر غور کرتا رہا، لیکن اس کی سمجھ میں خاک نہ آیا یہ کیا کہہ کر گئی ہے وہ۔ تا دیر غور کرتا رہا، اور پھر جیسے ساری گتھیاں سلجھنے لگیں۔ رغبت حد سے بڑھ جائے تو شاید یہی ہوتا ہے، وہ دن اور رات کا ساتھ، وہ کھیل کود، ہنسی مذاق، وہ بارشوں میں بھیگنا، چھتوں پر ٹہلنا، تو گویا جانے والا ہر شے اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ کھڑے کھڑے اسے پسینے آنے لگے۔ اس نے دیوار کا سہارا لیا اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ سمن، سمن، تم وہ نہیں ہو جسے میں نے چاہا تھا۔ او خدایا، میں نے کیوں کی اس سے شادی؟ یہ میری محبت نہیں ہے کسی کی ٹھکرائی ہوئی۔ وہ آگے کچھ بھی نہ سوچ سکا۔ وہ اسے چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے کراچی آ گیا تھا۔ اس کا اعتبار ہر محبت، ہر جذبے کی سچائی پر سے اٹھ گیا تھا، لیکن یہ زہر میں بھی، تنہائیوں میں بھی اس کی درد کا مداوع نہ تھی۔ سو ایک دن اس نے تھک ہار کر فون پر ایک نمبر ملایا۔ سنو زویا، میں عمر ہوں، عمر حاذق۔ دوسری طرف سے آئی آواز سن کر اس نے کہا تھا، اور دوسری جانب موجود زویا بہت دیر کے لیے خاموش ہو گئی تھی۔ میں صرف تمہاری آواز سن کر تمہیں پہچان گیا ہوں، تمہیں میرا نام سن کر بھی مجھے پہچاننے میں دشواری ہو رہی ہے؟ نہیں، بالآخر وہ بولی، اب ایسے بھی حالات نہیں۔ آپ سنائیں، آج کیسے برسوں بعد پرانی یادوں کو آواز دی آپ نے؟ سمن کیسی ہے؟ ہر چند کہ وہ سبیکا کے ساتھ اس کی شادی میں شرکت کرنے کے لیے آئی نہ تھی، لیکن بہرحال وہ لا علم تو ہرگز نہ ہو سکتی تھی۔ سمن کی بات مت کرو زویا، اپنی بات کرو، اپنا وعدہ یاد ہے؟ جی۔ وہ حیران ہوئی، یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ میں نے جو پوچھا اس کا جواب دو زویا، حالانکہ بہت پرانی بات ہے اور میں کوئی حق بھی نہیں رکھتا تم سے کسی جواب دہی کا، پھر بھی پوچھ رہا ہوں، کیا تمہیں آج بھی انتظار ہے میرا؟ میں نے آپ سے جو کچھ کہا تھا وہ وقتی طور پر کسی جذبے سے مغلوب ہو کر نہیں کہا تھا۔ وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی، محبت وقتی جذبہ نہیں ہے زویا، مجھ سے شادی کر لو پلیز، پلیز۔ اس نے بڑی لجاجت سے کہا، میں بالکل ٹوٹ گیا ہوں زویا، مجھے کسی کی چاہتوں کا اعتبار درکار ہے، ایسی محبت چاہیے جو بالکل بے ریا، بالکل خالص ہو، صرف میرے لیے ہو۔ بولو زویا، تم چپ کیوں ہو؟ آپ شاید جو کچھ کہہ رہے ہیں اس کے نتائج سے واقف نہیں ہیں۔ وہ دھیمے لہجے میں بولی، تمہیں تو شاید اپنے گھر والوں کو بھی چھوڑنا پڑ جائے، میں جانتا ہوں، لیکن زویا، تمہیں تو عشق کا دعویٰ تھا نا؟ اس نے بڑی آس سے پوچھا تھا۔ نہیں ہے، وہ بولی، لیکن سوچ لو زویا، صرف تمہاری محبت ہی اب مجھے میرے وجود کا یقین دلا سکتی ہے، ورنہ تو شاید میں کچھ بھی نہ رہوں۔ وہ مایوس ہو گیا۔ میں آؤں گی آپ کے پاس، آپ کے لیے، وہ کچھ دیر سوچ کر بولی، تو اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ میں تمہاری محبتوں کے قرض تلے دبا رہوں گا زویا، وہ ممنونیت سے بولا تھا۔ ان دونوں نے کورٹ میرج کر لی تھی۔ یہ بات دھماکے کی طرح ہر سو پھیلی تھی۔ سبیکا کا فون آیا تھا اور اس نے ان دونوں کو سخت برا بھلا کہا تھا۔ چھوٹی مومانی کا بھی خط آیا تھا اور انہوں نے اس سے سمن کا قصور پوچھا تھا، لیکن وہ دونوں دم سادے سب کے رد عمل دیکھتے رہے، اور انہوں نے کسی کو کسی قسم کی صفائی دینے کی ضرورت نہ سمجھی اور خاموشی سے اپنی زندگی کی ابتدا کر دی۔ زویا بہت خوش تھی، اتنی خوش کہ عمر کو کبھی کبھی خود بھی حیرانی ہوتی تھی کہ کیا اس کا ساتھ کسی کے لیے اتنی خوشیوں کا سبب بھی بن سکتا ہے، اور وہ خود بھی اگر خوش نہ تھا تو ناخوش بھی نہ رہا تھا۔ زویا کی بے پناہ محبتوں نے اسے پرسکون کر دیا تھا۔ اس کے اندر معلق محرومیوں کے خلاف پر ہونے لگے تھے کہ سکون کی اس جھیل میں پھر سے دائرے سے بن گئے۔ حسن آرا کا خط ایک پتھر کی مانند آیا تھا۔ سمن نے اس کے بیٹے کو جنم دیا تھا۔ ایک بے تاثر سا محض اطلاعی خط تھا۔ وہ بہت دیر گمسم بیٹھا رہا تھا۔ عمر کس کا خط ہے؟ زویا نہا کر نکلی تھی، گیلے بالوں کو تولیے سے خشک کرتی وہ اس کے قریب چلی آئی۔ اس نے خاموشی سے خط اس کی جانب بڑھا دیا۔ وہ خط لے کر پڑھنے لگی، پھر اچانک بالکل خاموش ہو گئی اور خط اس کی گود میں ڈال کر کھڑی ہو گئی۔ دونوں تھوڑی دیر تک یوں ہی بنا کوئی بات کیے اپنی اپنی سوچ میں گم رہے۔ پھر اچانک زویا بولی، عمر، آپ مجھے چھوڑ تو نہیں دیں گے؟ کیا؟ وہ چونکا، کیا مطلب؟ عمر، وہ روحانسی سی تھی، آپ مجھے اچانک اکیلا چھوڑ کر واپس تو نہیں لوٹ جائیں گے نا؟ زویا، وہ حیران رہ گیا، پاگل ہو گئی ہو؟ آپ جائیں گے اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے؟ وہ انگلیاں بے چینی سے مروڑتی ہوئی بے کل سی عمر کو بہت اچھی لگی۔ زویا، یہاں آؤ میرے پاس۔ اس نے زویا کو قریب لایا اور پھر محبت سے اس کا ہاتھ تھاما۔ اگر یہ فضول سوچیں تمہیں پریشان کرتی رہتی ہیں تو انہیں بالکل اپنے دل سے نکال دو۔ اس نے زویا کے گیلے بال سنوارے۔ میں تمہارا ساتھ کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا زویا، تم ہی تو وہ ہستی ہو جس نے میرے باپ کے بعد مجھے اپنی بھرپور محبتوں سے نوازا ہے۔ تم نے میرے اندر کے ادھورے پن کو کم کرنے میں میری مدد کی ہے زویا، تم نے میری محبت میں اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کو چھوڑا ہے، میں بھلا چھوڑ سکتا ہوں تمہیں؟ پھر بھی
پھر بھی لگتا ہے عمر کہ میں آپ کی تمام تر چاہتوں کو پا نہیں سکی اب تک. میں نے آپ کو ٹوٹ کر چاہا لیکن وہ گہرا سانس لے کر رہ گیا. تمہیں میری محبتوں میں کمی کا احساس ہوتا ہے زویا؟ شاید. وہ نظریں جھکائے بولی. مجھے کلک ہے زویا. وہ مجرمانہ لہجے میں بولا. مجھے کلک ہے کہ میں تمہیں تمہاری چاہتوں کے جواب میں اتنا نہیں چاہ سکا جتنا تمہارا حق ہے. لیکن میں کیا کروں؟ میں نے شادی کے پہلے دن اپنا آپ تمہارے سامنے کھول کر رکھ دیا تھا. تم جانتی ہو کہ سمن سے میں اب تک اسے بھلانے میں ناکام ہوں. زویا کے چہرے پر کرب کے سائے لہرا گئے. میں جانتی ہوں. اس نے سر جھکا دیا. اسی لیے ہر وقت ڈرتی رہتی ہوں کہ کہیں کسی دن آپ بے اختیار ہو کر اس کی جانب نہ لوٹ جائیں. وہ بھی تو آپ کی بیوی ہی ہے نا، اور اب آپ کے بچے کی ماں بھی. اس کے لہجے میں نارسائی کے دکھ بول رہے تھے. نہیں زویا، ایسا نہیں ہو سکتا. وہ بھی دکھ سے بولا. شاید یہ بھی میری مجبوریوں میں سے ہے کہ میں پلٹ کر اس کی طرف جا بھی نہیں سکتا. وہ ہمراہ ہوتی ہے تو میں اندر سے ٹوٹنے لگتا ہوں. خزاں کے پتوں کی مانند میرا وجود مرجھانے لگتا ہے. اس کے قریب ہو کر بھی دور ہونے کا احساس مجھے مار ڈالتا ہے، اور میں اس سے دور رہ کر تمہاری محبتوں کی چھاؤں میں جی تو سکتا ہوں زویا، لیکن اس کی قربت میں اس کی کسی اور کو چاہنے کا احساس میں برداشت نہیں کر سکتا. اس نے اپنا بوجھل سر زویا کی گود میں رکھ دیا. زویا، مجھے اتنا چاہو کہ میں اسے بھول جاؤں. میرے دل سے نارسائیوں کا یہ داغ دھل جائے. مجھے پورا کر دو زویا. زویا نے سکون کا سانس لیا تھا، اور پھر زویا نے اسے مکمل کرنے کی قسم اٹھا لی تھی. اس نے اپنی ہر رات، ہر دن، ہر سوچ اور جذبہ صرف عمر کے لیے وقف کر دیا تھا. وہ سمن کو بھولا تو نہ تھا، لیکن دل کی کسک کم ہو گئی تھی. بے حد کم. ایک دوسرے کی ذات میں گم ہو کر دونوں نے 3 سال گزار دیے تھے. زویا بھی اب پرسکون ہو گئی تھی. اسے اپنی محبتوں پر اعتماد آ گیا تھا. عمر اب بھی وہ کبھی کبھار جیسے دل کی تسلی کو پوچھتی تھی. آپ کو سمن یاد آتی ہے؟ کتنی مرتبہ پوچھو گی یہ سوال؟ وہ مسکرایا. جب تک آپ کا جواب نفی میں نہیں آئے گا. اچھا پھر تو انتظار کرو. وہ شرارت سے بولا، پھر سنجیدہ ہو گیا. زویا، میں کبھی بھی اس معاملے میں تم سے جھوٹ نہیں بولوں گا. مجھے اب وہ یاد تو نہیں آتی، لیکن میں اسے بھولا نہیں ہوں. یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ تم نہیں سمجھو گی. اس نے سوچ میں ڈوب کر کہا. وہ میری محبت تو تھی، لیکن میری ضد آج بھی ہے. کیا مطلب؟ وہ حیران ہوئی. پتہ نہیں. اس نے مایوسی سے سر ہلایا. زویا، میں نہیں جانتا کہ بچپن سے لے کر آج تک وہ کون سی گرہ ہے جو میرے دماغ میں یوں لگی ہے کہ کھلتی ہی نہیں. ایک عجیب سی محرومی کا احساس ہے مجھ میں کسی بھی مرضی کے خلاف بات پر سمجھوتا نہیں کر پاتا. سمن بھی میری ایک ایسی ہی محرومی ہے. زویا گہرا سانس لے کر کھڑی ہو گئی. مجھے آج ڈاکٹر کے پاس لے چلیے. اس نے بجھے سے لہجے میں کہا. آج کا اپائنٹمنٹ ہے؟ اس نے سر ہلایا. پھر یوں ہوا جو اس نے کبھی خواب بھی نہ سوچا تھا. ایک بہت پیاری سی بیٹی کو جنم دے کر زویا اس سے ہمیشہ کے لیے بچھڑ گئی. وہ بہت چیخا تھا، بہت رویا. اسے آوازیں دے کر بار بار پکارا تھا، لیکن اس کی آنکھیں بند رہی تھیں، لب خاموش رہے تھے، پلکیں ساکت رہی تھیں. ساری زندگی اس کا ساتھ نبھانے کے وعدے کرنے والی زویا کتنی جلدی اپنے وعدے بھول گئی تھی. اس سے بے وفائی کر گئی تھی. عمر کے لیے یہ یقین نہ کرنے والی بات تھی. وہ تو عمر کی طرف سے شاکی تھی کہ کہیں وہ اسے نہ چھوڑ کر چلا جائے، اور اسے گمان نہ تھا کہ پہل وہ خود کر بیٹھے گی، اسے دفنا کر اپنی بیٹی کو سینے سے لگائے. وہ گھر لوٹا تو اس نے خود کو وہی 19 برس کا سہما ہوا لڑکا محسوس کیا جو ایک رات اپنے ابو کو دفنا کر تنہا گھر میں لوٹا تھا. گزرے ہوئے وقت نے کس بے رحمی سے اپنے آپ کو دہرایا تھا. میرے خدا، میری آزمائش کب ختم ہوگی؟ ساری رات وہ اپنی بچی کے ساتھ رویا تھا. صاحب، بیبی چپ نہیں ہوتی. وہ بیٹھے ڈائری میں کچھ حساب کتاب کر رہا تھا اور مسلسل سحر کے رونے کی آواز سے پریشان ہو رہا تھا. جب آیا نے اسے آ کر بتایا تو تم کس مرض کی دوا ہو؟ اس نے بھنا کر ڈائری بند کی. میں اس کی ماں تو نہیں ہوں صاحب. اس نے برا سا منہ بنایا. وہ چونک کر اسے دیکھنے لگا. پچھلے 1.5 سال میں یہ تیسری آیا تھی. لاؤ اسے مجھے دو. اس نے روتی ہوئی سحر کو آیا سے لیا. اس کی گود میں آتے ہی وہ چپ ہو گئی. یہ بچوں کی کون سی حص ہوتی ہے؟ اس نے اپنی بیٹی کو غور سے دیکھا. اس کی رنگت عمر کی طرح سرخ و سفید تھی اور نقوش زویا کی طرح تیکھے تھے. بچے کو کیسے علم ہو جاتا ہے کہ وہ باپ کی گود میں ہے؟ یہ وجود کی خوشبو محسوس کرتے ہیں یا محبت کی حرارت؟ کیا اسے علم ہوگا کہ یہ ماں سے محروم ہے؟ وہ پہلی مرتبہ عجیب سی سوچ کا شکار ہوا، ورنہ زویا کی موت کے بعد سے تو جیسے اس نے کچھ بھی سوچنا چھوڑ دیا تھا. صاحب، آپ سے ملنے کوئی آدمی آیا ہے. آیا دوبارہ کمرے میں آئی تھی. گہرے سانولے رنگ کی وہ معمر سی عورت اسے بہت بری لگتی تھی، لیکن مجبوری یہ تھی کہ وہ اسے بہت مشکلوں سے دستیاب ہوئی تھی. کون ہے؟ وہ سحر کو اٹھائے ڈرائنگ روم میں آیا اور پھر خوشی اور حیرت کے ملے جلے جذبات کے ساتھ وہ سامنے کھڑے سلجوق سے لپٹا تھا. ارے! بیچ میں آتی بچی کو دیکھ کر سلجوق ہنس پڑا. یہ کیا ہے بھائی؟ بھتیجی ہے آپ کی. اس نے سحر کو اسے پکڑا دیا تھا. یقین نہیں آتا. وہ مسرت اور پیار سے اسے دیکھ رہا تھا. سید پور سے آ رہے ہیں؟ دونوں اطمینان سے بیٹھے. وہ پوچھنے لگا. نہیں، میں تو امریکہ سے لوٹا ہوں کل رات کو، پھر یہاں آ گیا. آپ کو علم تھا میں یہاں ہوں؟ اسے حیرانی ہوئی. ہاں، امی کے خطوط سے علم ہوتا رہتا ہے حالات کا. وہ خاموش سا ہو گیا. آپ سید پور نہیں گئے؟ نہیں. جائیں گے نہیں؟ کیوں؟ اسے حیرانی ہوئی اور الجھن بھی. یہ مت پوچھو. تم سناؤ کیسی گزر رہی ہے؟ دیکھ لیجئے. وہ اداسی سے مسکرایا. سامنے ہوں آپ کے. کیا حال بنا لیا ہے عمر؟ اور وہ کہتے کہتے رک گیا.
सुमन को किस बात की सजा दी है? बिलाखर बोल पड़ा। मैं किसको क्या सजा दूंगा भाईजान, मैं तो खुद ना जाने किस बात की सजा भुगत रहा हूँ। क्या मतलब? वो चौंका। कुछ नहीं, आप शहर को संभालिए, मैं कुछ खाने पीने का बंदोबस्त कर दूं, फिर इत्मीनान से बातें करेंगे। वो दामन बचाकर उठ गया। अब उसे क्या बताता कि किस किस आग में जल चुका है। वो रात सलजोक उसके पास ही ठहर गया था। दोनों भाई मुद्दतों बाद मिले थे, इधर उधर के मौज़ूआत पर ढेर सारी बातें कर चुके थे, लेकिन एक बात थी जो दोनों अपने अपने दिलों में महसूस कर रहे थे। वो दोनों सैयदपुर से, हवेली से और हवेली के मकीनों से जैसे निगाहें चुरा रहे थे। ना उमर ने कोई बात निकाली, ना सलजोक ने। हालांकि इन दोनों को इस मौजू पर फितरी तौर पर बातें करनी चाहिए थीं। सलजोक ने अमेरिका में किसी लड़की से शादी कर ली थी और उसके 2 बच्चे भी थे। वो इन्हीं की बातें करता रहा। उमर उसे जोया के मुतालिक बताता रहा। मेरा ख्याल है रात बहुत हो गई है। उमर घड़ी देखकर उठ खड़ा हुआ। अब सोना चाहिए। तुम्हें नींद आ रही है? सलजोक ने उससे पूछा। क्यों, आपको नहीं आ रही क्या? उसने मुस्कुराकर जवाबन पूछा। नींद मुझे? वो ऐसे हंसा जैसे कोई बहुत ही अनहोनी बात हो। ठीक है, तुम जाओ, सो जाओ। उमर ने उसे हैरानी से देखा, कुछ पूछना चाहा, फिर इरादा तर्क करके अपने कमरे में आ गया। बेड के पास पड़े एक काट में लेटी शहर को उसने प्यार से देखा और लाइट बंद करके बिस्तर पर दराज हो गया। रात को न जाने कौन सा पैर था जब उसकी आंख खुल गई। उसके और बराबर वाले कमरे के मुश्तरका रोशनदान का शीशा दूसरी जानिब से रोशन था, जिसका मतलब ये था कि सलजोक अब तक जाग रहा है। उसने लैंप चलाकर घड़ी देखी और बिस्तर से उतर आया। भाईजान, उसने कमरे का दरवाज़ा खोलकर कालीन पर औंधे लेटे सलजोक को पुकारा। भाईजान, आप? अब तक उसके अल्फाज उसके लबों में ही दम तोड़ गए। उसकी निगाह पहले सलजोक के पास औंधे पड़े ग्लास पर और फिर मेज़ पर रखी बोतल पर गई। उसका दिल जैसे धड़कना भूल गया। भाई, उसने बमुश्किल कहा और सलजोक का कांधा पकड़कर उसे सीधा किया। भाई, ये क्या है? ये आप? उसे इंतहा दर्जे का दुख हुआ था इस नशे में धुत देखकर। हाँ। उसकी आंखें बंद थीं और लहजा बोझल। मैं हूँ मुजरिम? किसका? उसका। वो जो मासूम थी, पाकीज़ा थी, मैं उससे मोहब्बत भी तो करता था ना। वह कतन अपने होशो हवास में ना था। किससे? उमर का लहजा, उसकी आवाज़ कांपने लगी। आगही के दर उस पर एक एक करके खुलने लगे। अपनी सुमन से। मैं चाहता था उसे, फिर मैंने क्यों तोड़ दिया उसको? क्यों? मैंने कुछ नहीं किया, कुछ भी तो नहीं किया। मुझे माफ़ कर दो सुमन। सुमन, प्लीज़ रो मत, प्लीज़ खामोश हो जाओ। उमर ने उसका कांधा छोड़ा तो वो किसी बेजान लोथड़े की तरह दोबारा औंधा हो गया। और उमर, वो खुद भी तो जैसे हर एहसास से आरी हो गया था। उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा था, कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। अब अपनी जगह से उठकर दीवार थाम कर चलता हुआ वो अपने कमरे में चला आया। वो सोकर उठा तो सलजोक जा चुका था, शायद कभी वापस ना आने के लिए, और वो बहुत देर तक सोचने समझने के काबिल ना रहा था। फिर जब हवास उसके काबू में आए तो उसका दिल रोने को चाहने लगा। ये क्या किया भाई तुमने? क्या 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 किया? और मैंने क्या किया? वो सारे सवाल खुद से करता रहा। तुमने तुमने तो कहा था कि वो मुस्कुराहट है, गुनगुनाहट है, शोखी है, शरारत है, और तुमने उसके वजूद से ज़िंदगी निकाल कर उसे बेजान बना डाला। उसके लबों से मुस्कुराहटें छीन ली, उसकी आंखों को हमेशा के लिए आंसुओं की जंजीर पहना दी। और मैं तो दावेदार था उसकी मोहब्बतों का, दावा था मुझे उससे इश्क का। मैंने क्या किया? तूफान में घिरे उसके वजूद को तन्हा छोड़ाया। मैंने क्यों कोशिश नहीं की उसे ज़िंदगी की तरफ लाने की, उसके लबों पर मुस्कुराहट खिलाने की? मैं ऐसा कर सकता था, मैं उसे अपनी मोहब्बतों का इत्तमाद बख्श कर जोड़ सकता था, जैसे जोया ने मुझे किया था। फिर मैंने ऐसा क्यों नहीं किया? तादेर वो खुद से जंग करता रहा। उसे होश आया तो सहर बुरी तरह रो रही थी, ना जाने कब से रो रही थी। आया ने शायद आज छुट्टी की थी। उसने लपक कर सहर को उठाया। चुप हो जा मेरी बच्ची, चुप हो जा। उसने सहर को लिपटा कर टहलना शुरू कर दिया। सैयदपुर के स्टेशन पर से ट्रेन ने रात के 10 बजे उतारा था। एक हाथ में बैग था, मैं दूसरे हाथ से सहर को उठाए वो आगे बढ़ा। कहाँ जाओगे साहब? कोचवान ने पूछा था। सैयद हमायत अली शाह की हवेली। फिर बैठो ना तांगे में। वो हंसा। तांगे वाले ने उसे हवेली के आगे उतारा तो उसकी कलाई की घड़ी 10:30 बजा रही थी। सलाम साहब। चौकीदार ने उसे पहचान कर सलाम किया और गेट खोल दिया। वो अंदर दाखिल हुआ और ऐसा ऐसा कदम उठाता आगे बढ़ा। तारीकी में डूबी इमारत बड़ी उदास, बड़ी दिलगीर महसूस हो रही थी। उसने सीढ़ियों पर पहला कदम रखा तो चौंक गया। चौथी और आखिरी सीढ़ी पर बैठा वो साया किसका था? वो हजारों में पहचान सकता था। सुमन। वो उसके बराबर बैठ गया और थके थके लहजे में बोला, यहाँ क्यों बैठी हो? उसने सर उठाया और दूर लॉन में जलती मरकजी लाइट की सीढ़ियों तक पहुंचती धुंधली रोशनी में उसे देखा। आप कब आए? उसका लहजा बिल्कुल बेतासुर था। अभी। दोनों खामोश हो गए। क्यों आए हैं? कुछ देर बाद उसने पूछा, तुम्हें लेने। उसका लहजा खोखला ना था। मुझे? उसके लहजे में बेएतबारी थी। हाँ, चलोगी ना? वो खामोश बैठी रही। सुनो सुमन, मैं तुम्हें शायद अभी अपनी वफाओं का, अपनी मोहब्बतों का यकीन ना दिला पाऊँ, लेकिन हकीकत यह है कि मैंने तुम्हें सारी उम्र चाहा है। इतना कि तमाम ज़िंदगी मैं किसी को नहीं चाहा। जवाब में वो कुछ नहीं बोली। मुझे मालूम है तुम्हें मेरे अल्फाज झूठे और मेरा लहजा खोखला मालूम होगा, लेकिन
मैं यकीन से कह सकता हूँ कि एक दिन ऐसा आएगा जब तुम्हें मेरी मोहब्बतों पर एतबार आ जाएगा। बस तुम मेरे साथ चलने से इनकार मत करना, चाहे तुम्हें मुझसे कितनी ही नफरत क्यों ना हो। मैं आपसे नफरत कैसे कर सकती हूँ? उसने उंगली से जमीन पर लकीरें बनाते हुए कहा। जिस हस्ती से मैं दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करती हूँ, आप उसके बाप हैं। देखो सुमन, उसको देखो, ये बिन माँ की बच्ची है। इसने बेखबर सोई हुई सहर को आगे किया। उसने कभी माँ का प्यार नहीं देखा, और वो जो तुम्हारे पास है वो बाप के लम्स से ना आशना है। सुमन, मेरे साथ मिलकर दो मजबूत शख्सियतों की बुनियाद रख दो। सुमन, मैं तुम्हें बता नहीं सकता कि माँ या बाप की कमी क्या होती है, कितनी महरूमी होती है। इंसान अगर मुझ जैसा हसास हो, कम इत्तेमाद हो, तो एबनॉर्मल रवैयों का शिकार हो जाता है। सुमन, मैं अपनी औलाद को ये एबनॉर्मल रवैये या कम इत्तेमादी नहीं देना चाहता। बोलो सुमन, मेरा साथ दोगी? वो खामोश रही। सुमन, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़। उसके लहजे में इतने दुख थे, इतने रोग थे कि सुमन के बेजान मुर्दा एहसासात बेदार से होने लगे। वो उसी की तरह था, इश्क की आग में जला हुआ, नारसाई के अजाब झेलता हुआ। वो अधूरा टूटा हुआ शख्स तकमील चाहता था अपने बच्चों की। लाइए, इसे मुझे दे दें। उसने उमर की गोद से शहर को ले लिया। यहाँ ठंड है, इसे सर्दी ना लग जाए। वो दोनों उठ खड़े हुए, शहर को लिए हुए, और वो शहर जो आ रही थी बहुत चमकीली, बहुत खुशगवार थी। अमावस की आखिरी रात आहिस्ता आहिस्ता बीत रही थी, और आने वाली सुबह एक खूबसूरत ख़ानदान की तश्कील कर रही थी।